अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल चाल है। उम्मीद करता हूँ आप सब खैर आफियत से होंगे, खुशबाश होंगे। अल्लाह ताला आप सबको खुश रखे, आबाद रखे। आज का जो लेक्चर है वो मार्केट कमेंट्री भी होगी और फिर जो आईसीटी ब्लैक होल इफेक्ट होता है उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। आप लोग सोच रहे होंगे कि अब्दुल्ला भाई 2026 2020 ये आप लोग जो सुन रहे हो अभी लेक्चर, ये लेक्चर नंबर पता नहीं 8 या 9 होगा इस 2026 मेंटोरशिप का। तो इसके अंदर तो डायमंड का बाजार ही लग गया ना, ब्लैक होल इफेक्ट भी आ गया है, ये क्या होता है। लेकिन क्या करें, चैनल जो है वो ग्रो नहीं कर रहा। माशाल्लाह अल्लाह का करम है कि 50,000 सब्सक्राइबर्स हो गए जिसके हम हकदार नहीं थे, लेकिन स्टिल इसको इस चैनल को अभी 50 लाख सब्सक्राइबर्स पे तो होना चाहिए था ना। चले 50 लाख नहीं तो 5 लाख सब्सक्राइबर्स पे तो होना चाहिए था, 5 लाख ना से 1 लाख पे तो होना चाहिए था। लेकिन नाशुक्री करके क्या करना है, जो है अल्लाह ताला का करम है। लाख सब्सक्राइबर्स हो जाए तो मजा तो आ जाए एक बार। अच्छा, लेक्चर लंबा नहीं होगा ज़्यादा, क्योंकि पहले मैं सोच रहा था कि लाइव स्ट्रीम भी कर लें, थोड़ी सी गपशप भी हो जाए, लेकिन फिर मैंने सोचा कि चलें लेक्चर रिकॉर्ड ही कर लेते हैं। पता नहीं क्यों नहीं लाइव स्ट्रीम की, नींद आई हुई है असल में। ब्लैक होल इफेक्ट की बात करते हैं, ठीक है। एक चीज तो सबसे पहले तो एक चीज समझनी है आप लोगों ने, क्योंकि मैंने कहा कि ये इसमें थोड़ी मार्केट कमेंट्री भी होगी और फिर साथ में आप लोगों को ब्लैक होल इफेक्ट के बारे में भी बताने की कोशिश करेंगे। ये जो ऊपर लिक्विडिटी पूल बनाया गया है ना, ये हम ऐसा नहीं है कि इस लेवल को इग्नोर कर देंगे। आज नहीं तो कल उम्मीद ये है, अगर अल्लाह को मंजूर हो जाए तो मार्केट इस डायरेक्शन की तरफ जाएगी जरूर। ये चीज आप लोगों ने अपने माइंड में रखनी है, ठीक है। उसकी रीजन ये है कि ये जो मार्केट में रिवर्सल आ रहा है, मार्केट इस तरह के टॉप्स बना के रिवर्स नहीं होती। जिस अगर हम S&P को देखते हैं तो S&P में जो ऊपर की कंडीशन है वो कहीं ना कहीं ठीक है, ठीक है। जैगेड हाई है। जैगेड हाई का मतलब ये होता है नोकीला, जिसने सारी लिक्विडिटी किल की हो, करीब करीब हाईज ना बनाए हो, ठीक है। इसका जो ऑल टाइम हाई था जो कि 30 अक्टूबर को बना था, वो मार्केट ने यहाँ पे आके पहली बार किल किया। फिर एक ये न्यू ऑल टाइम हाई बना, वो मार्केट ने यहाँ पे किल किया। फिर ये एक न्यू ऑल टाइम हाई बना, वो मार्केट ने यहाँ पे किल किया। फिर ये एक न्यू ऑल टाइम हाई बना, वो मार्केट ने यहाँ पे किल किया। तो ऊपर अच्छा खासा रगड़ा मार्केट दे चुकी है लॉन्ग्स, सॉरी शॉर्ट्स वालों को, जिन्होंने ऊपर अपने स्टॉप लॉसेस रखे हुए हैं। ये यहां से रिवर्स हो तो बात फिर भी कुछ ना कुछ समझ आती है, लेकिन जो नैस्डैक है वो तो ऊपर रिलेटिव इक्वल हाइज बना के आ रहा है, जो कि रिटेल को रेजिस्टेंस दिखती है। अगर हम बिगर पिक्चर में देखें तो इस किस्म का टॉप, ठीक है, जो कि वो डबल टॉप है। ये तो रिटेल का कॉन्सेप्ट है, हमारा कॉन्सेप्ट नहीं है। हमारा इन चीजों पे कोई ईमान नहीं है, हम इन्हीं चीजों को छित्तर मारते हैं, ठीक है। तो ऐसा नहीं है कि हम इसको इग्नोर कर देंगे, हमारी नजरें इस पर रहेंगी। लेकिन अगर मार्केट फिलहाल के लिए उस तरफ जाती हुई नहीं नजर आती, या कोई ऐसी एल्गोरिदम कोई हमें ऐसी प्रेजेंटेशन नहीं देता, तो फिर हम उसको फोर्स नहीं करेंगे कि नहीं जी उधर ही जाना चाहिए, अभी उधर ही, अभी नहीं जा रही तो ना जाए, ठीक है। हमारा इंटरेस्ट अभी शॉर्ट्स में हो सकता है, ठीक है। मैं आप लोगों को बताता हूँ आगे मेयर चैम्बर के लेक्चर में आज क्या सीन था, मैंने क्या बताया इन लोगों को, क्यों हमारा ध्यान आज ज्यादा शॉर्ट्स की तरफ था, क्यों था। एक और चीज आप लोगों ने याद रखनी है कि जो डीकपल्ड मार्केट होती है उसकी एक एग्जांपल ये भी है कि जो यूएस की स्टॉक मार्केट और जो डॉलर इंडेक्स है वो साथ साथ चल रहे हो। ये कोई आइडियल कंडीशंस नहीं होती, ये कोई अच्छी कंडीशन नहीं होती। अगर ये दोनों ऑपोजिट ना भी चले, जो कि ऑपोजिट चलना चाहिए, अगर ऑपोजिट ना भी चल रहे हो, ठीक है, मतलब अगर यूएस की स्टॉक मार्केट क्रैश कर रही है तो जरूरी नहीं है कि डॉलर तोड़ो तोड़ पंप ही कर रहा हो, लेकिन एटलीस्ट डॉलर नीचे आने से रेजिस्ट करे, कि डॉलर एटलीस्ट ये शो करे कि डॉलर नीचे आने के मूड में नहीं है। बेशक ऊपर ना जाए लेकिन नीचे भी ना आए, कहने का मतलब ये है। अगर यूएस की स्टॉक मार्केट पंप करती है तो जरूरी नहीं है कि डॉलर क्रैश करे, लेकिन उसको ऊपर जाने में रेजिस्टेंस मिलनी चाहिए। रेजिस्टेंस, ये सपोर्ट रेजिस्टेंस वाली रेजिस्टेंस नहीं, वो तो कुत्ते की खुराक है, उस पे
تو ہماری کبھی نظریں ہی نہیں ہوتی. ہاں اس کو ٹارگٹ کرنے کے لیے ہماری نظریں ضرور ہوتی ہیں. ٹھیک ہے, یہ ریزسٹنس کا مطلب یہ ہے کہ ڈالر اگر یو ایس کی اسٹاک مارکیٹ اوپر جاتی ہے تو ڈالر کو اوپر جانے میں دقت ہو, مشکل ہو, آپ کو ڈالر کا چارٹ کو دیکھ کے نظر آ رہا ہو کہ ڈالر ابھی بھی ایزیلی اوپر نہیں جا پا رہا یا جا نہیں سکتا یا جانا نہیں چاہیے. ٹھیک ہے, اگر دونوں ساتھ ہی چلنے لگ جائیں کہ یو ایس کی اسٹاک مارکیٹ بھی اوپر جا رہی ہے, ڈالر بھی اوپر جا رہا ہے, یہ کوئی ہاں منٹ بائی منٹ اگر دیکھنے بیٹھ جاؤ گے تو پھر تو آپ کو نظر آئے گا کہ دونوں ایک ڈائریکشن میں جا رہے ہیں. لیکن اوور آل ٹھیک ہے, بگر پکچر میں جو بڑے ٹائم فریمز میں ڈائریکشنل بایس ہوتا ہے اس میں دونوں ایک دوسرے سے اپوزٹ نظر آنے چاہیے. پچھلے کچھ دنوں سے ڈالر جو ہے وہ ذرا کچھ اس طرح کا سین شو کر رہا تھا کہ یو ایس کی اسٹاک مارکیٹ بھی اور ڈالر بھی ساتھ ساتھ چل رہے ہیں. یہ ڈیکپلڈ مارکیٹ تھی. ٹھیک ہے, اور پھر ٹائم آف ایئر کیا چل رہا ہے, ٹائم آف ایئر چل رہا ہے, ابھی بھی 15 فیب نہیں آیا. مارکیٹس عموماً 15 فیب مڈ آف فیب کے بعد اسموتھ ہوتی ہیں. اس بار اگر آپ دیکھتے ہو نا تو جنوری میں اتنا کوئی گندا پرائس ایکشن نہیں تھا جیسے عموماً ہوتا ہے. ہو سکتا ہے یہ آپ کے ٹریڈنگ کریئر کا پہلا جنوری ہو سکتا ہے آپ نے پچھلے سال کا جنوری دیکھا ہو سکتا ہے اس سے پچھلے سال کا بھی جنوری دیکھا ہو. ٹھیک ہے, ہر سال کا جنوری گندا نہیں ہوتا لیکن عموماً جنوری جو ہے وہ برا ہوتا ہے. اس سال اتنا برا نہیں تھا. میں آپ لوگوں کو مجھے یاد نہیں پڑتا میں نے یوٹیوب پہ بولا ہے یا ٹی جی ایس والوں کو بولا ہے, ٹی جی ایس چارٹر ممبرس کو یا پھر میئر چیمبر میں بولا ہے, لیکن مجھے کہیں نہ کہیں یاد پڑتا ہے کسی ریل میں یا کہیں نہ کہیں میں نے یوٹیوب پہ بھی یہ بولا ہوا تھا کہ جنوری میں اس دفعہ گند نہیں ہوا تو یہ جو جنوری کے گندے جھٹکے ہوتے ہیں یہ جنوری کے اینڈ پہ دیں گے. وہ میں نے کیوں بولا تھا, اس کی ایک ریزن یہ تھی کہ سننے میں آ رہا تھا کہ یو ایس گورنمنٹ شٹ ڈاؤن پھر سے آ رہا ہے, تو وہ جو جنوری انہوں نے کچھ ایسا نہیں ہے کہ جنوری فل اسموتھ تھا, لیکن جنوری کمپیریٹیولی پچھلے سالوں کے جنوری سے اگر کمپیئر کیا جائے تو اس دفعہ کچھ بہتر تھا. تو وہ انہوں نے جھٹکا اینڈ پہ آ کے دیے. یہ جس طریقے سے اوپر جا رہا تھا آبویسلی نظریں آل ٹائم ہائی پہ تھیں. ٹھیک ہے, لیکن انہوں نے اس کو کل نہیں کیا, فیلئر سوئنگ بنایا اور پھر وہاں پہ شغل شروع کر دیا. جی یو ایس کا شٹ ڈاؤن آ گیا اور یہ ہو گیا اور وہ ہو گیا, اور اٹھا کے مارکیٹ کو نیچے پھینکا. یہ تو چلے فنڈامنٹل ایسپیکٹس ہو گئے. ٹھیک ہے, پھر شٹ ڈاؤن بند کر دیا, پھر دوبارہ شٹ ڈاؤن کی نیوز آئی اور یہ وہ ہوا تو یہ جو کریش آیا. ٹھیک ہے, یہ تو فنڈامنٹلز ہو گئے. عبداللہ بھائی آپ کہتے ہیں کہ فنڈامنٹلز پہ مارکیٹ نہیں چلتی, کوئی ہمیں نیوز نہیں دیکھنی چاہیے, کچھ نہیں. اوور آل آپ کو کچھ نہ کچھ پتا ہونا چاہیے کہ دنیا میں کیا چل رہا ہے. آپ فوریکس فیکٹری ہی دیکھ لو تو آپ کو وہاں پہ بھی شٹ ڈاؤن لکھا ہوا یلو سا نظر آ جاتا ہے. ٹھیک ہے, آپ کو کیوں دیکھیں, ایک تو چیز ہے کہ الگوریدم مارکیٹ کو چلائے گا, ایک ہے کہ مینول انٹرونشن ہو سکتی ہے. اب دنیا میں اگر کہیں کوئی لڑائی شڑائی شروع ہو گئی, ٹھیک ہے, دو ممالک دو کنٹریز کے درمیان یا کسی کے یا کوئی بھی نیگیٹو نیوز آ گئی, الگوریدم اپنا کام چھوڑ دے گا. مینول انٹرونشن کے تھرو مارکیٹ کو یا تو اٹھا کے اوپر پھینکا جائے گا یا نیچے پھینکا جائے گا. اسی لیے آپ کو کچھ نہ کچھ دنیا کے بارے میں پتا ہونا چاہیے کہ دنیا میں کیا چل رہا ہے. یہ نہیں پتا ہونا چاہیے کہ فیڈ چیئر والا آگے سپیچ کیا کر رہا ہے تو جی سی پی آئی ڈیٹا کیا, وہ سب بکواس ہے, وہ سب اس کی ضرورت نہیں ہے. لیکن اوور آل دنیا کے حالات کیا ہیں. ٹھیک ہے, امریکہ میں اگر شٹ ڈاؤن والا تماشا آ رہا ہے تو کب آ رہا ہے, اس کا امپیکٹ مارکیٹ پہ کیا ہو سکتا ہے, اس نیوز کو یوز کر کے یہ مارکیٹ کو کس ڈائریکشن میں پھینک سکتے ہیں, کیا کر سکتے ہیں. اتنا تھوڑا بہت آپ کو پتا ہونا چاہیے. اس سے زیادہ تو میں بھی کوئی خبریں سننے کا شوقین آدمی نہیں ہوں. مجھے کچھ نہیں پتا دنیا میں کیا چل رہا ہے, کرکٹ میں کیا چل رہا ہے, فٹ بال میں کیا چل رہا ہے. چٹی وردیاں پہن کے کتنی دیر لوگ کرکٹ کھیلتے رہے ہیں اور ان کی ماں بہن ایک ہو گئی ہے گرمی میں. میرا اس سب میں کوئی انٹرسٹ نہیں ہے. ٹھیک ہے, ہاں جو میرا کام ہے اس سے ریلیٹڈ کچھ نہ کچھ جو ہے میری کوشش ہوتی ہے کہ مجھے پتا ہونا چاہیے. اس کے علاوہ تو میں کوئی خبریں نہیں سنتا. کوئی مذاکرات کیا چل رہے ہیں, پاکستانی سیاست میں کیا چل رہا ہے, نواز شریف کا پیٹ کیسا ہے, خراب تو نہیں ہو گیا, ٹھیک ہے جی, عمران خان کا کیا حال ہے, یہ سب یہ جو ویلے لوگ ہوتے ہیں نا جن کو زندگی میں کوئی کام نہیں ہوتا, وہ کھوکھو پہ جا کے بیٹھ جاتے ہیں, کھوکے پہ جا کے وہ چائے کا کٹ منگوا لیں گے, ٹھیک ہے, آدھا کپ چائے پئیں گے, ساتھ سگریٹ لگا لیں گے, ساتھ اپنے دوستوں یاروں کے ساتھ سیاست پہ بھاشن دینا شروع کر دیں گے. ایسے لوگوں کا زندگی میں کوئی مقصد نہیں ہوتا. ایسے لوگ اپنے ماں باپ پہ بھی بوجھ ہوتے ہیں, اپنے بہن بھائیوں پہ بھی بوجھ ہوتے ہیں. ایسے لوگ اپنے بیوی بچوں پہ بھی بوجھ ہوتے ہیں. گھر جاتے ہیں, بیوی منہ پہ تھپڑ مار دیتی ہے, کچھ کما کے نہیں آئے ہو,
بیوی سے لڑائی ہو جاتی ہے, پھر اس کے بعد ٹی وی سننے لگ جاتے ہیں کہ چلو یار سیاست میں کیا چل رہا ہے, ٹھیک ہے. تو جو لوگ بیٹھ کے سیاست کو ڈسکس کرتے ہیں وہ بیسیکلی ناکام لوگ ہوتے ہیں, ٹھیک ہے. ہاں سیاست کو آپ کو ڈسکس کرنا چاہیے, لیکن ایسا نہیں ہے کہ اکثر میں لوگوں کو دیکھتا ہوں کہ جی سالوں بعد مل رہے ہیں اور سیاست پہ بیٹھ کے بکواس شروع کر دی ہے, اور ایک بندہ کسی پولیٹیکل پارٹی کو سپورٹ کرتے اور دوسرا بندہ کسی اور کو کرتے اور آپس میں لڑنے لگے ہوئے ہیں کہ جی چل تو یہ ہے تو وہ ہے. او بھائی جس کو تم سپورٹ کر رہے ہو اس کے جوتے کو بھی فرق نہیں پڑتا کہ تم اس کے بارے میں کیا خیال رکھتے ہو, تمہارا اظہار رائے کیا ہے ان کو لے کر. ان کو تو پتہ بھی نہیں ہے تم کون ہو کون نہیں, لڑ رہے ہوتے ہیں جاہلوں کی طرح سیاست دانوں کے پیچھے. ان کو کیا فرق پڑتا ہے, ان کو کیا ہی فرق پڑتا ہے, انہوں نے 2 بریانی کے چمچ آپ کے منہ پہ مارنے, آپ کا منہ بند ہو جانا, ٹھیک ہے. میں آپ سے مراد ان لوگوں سے مخاطب ہوں جو سیاست کو لے کے لڑتے رہتے ہیں. اور آج کل دیکھنے کو ایسا بھی ملتا ہے کہ چھوٹے چھوٹے بچے جن کو اپنی پینٹ کی زپ باندھنا نہیں آتی, اوپر کرنا نہیں آتی, وہ بھی سیاست پہ لگے ہوتے ہیں کہ جی یہ ہے تو وہ اچھا ہے, وہ اچھا نہیں ہے تو یہ اچھا ہے. او بھائی کوئی اپنے کام دھندے پہ دھیان دو, کوئی محنت کر لو, کوئی اپنے ماں باپ کو جو ہے نا وہ آرام و سکون دے دو. نہیں جی سیاست پہ تبصرے کرنے ہیں. جنہوں نے سیاست پہ تبصرے نہیں کرنے وہ پھر کرکٹ پہ تبصرے کر رہے ہوتے ہیں. وہ جی اس نے چھکا مار دیا تھا تو میں بڑا خوش ہو گیا تھا. او اللہ, آج میں کوئی گالی نہیں دینا چاہتا. یا ایک خاتون کا کمنٹ میں نے پڑھ لیا, میری آنکھیں نم ہو گئیں. ان کا کمنٹ یہ تھا کہ سر آپ پہلے تو ایسے نہیں ہوا کرتے تھے اور بڑی مشکل سے اپنے گھر والوں کو منایا ہے ٹریڈنگ کرنے کے لیے. میں اپنے والد صاحب کے ساتھ کچھ اس طرح کا تھا کہ بیٹھ کے سنتی ہوں آپ کے لیکچرز اور بڑی مشکل سے گھر والوں کو منایا. تو خدا کا واسطہ ہے کہ اس قسم کی زبان مت یوز کیا کریں. ہمارے مینٹور ہیں آپ, اور آپ پہ یہ سب کچھ اچھا نہیں لگتا. اور تو میں بڑا صدمے میں چلا گیا تھا ان کا یہ کمنٹ پڑھ کے, اور 3-4 راتیں مجھے لگاتار نیند نہیں آئی. عبداللہ بھائی ایسے تو ہو نہیں سکتا کہ آپ 3-4 راتیں سوئے نہ ہو. 3-4 راتیں نیند نہ آنے سے مراد یہ ہے کہ 3-4 راتیں یہ خیال گزرتا رہا کہ غلط زبان یوز کر کے کیا ہی فائدہ ہوگا. لیکن میں نے آپ لوگوں کو بتایا ہوا ہے کہ میں ابھی تو آج اس لیکچر میں تو بڑا شریف بن کے بیٹھا ہوں کیونکہ وہ تازہ تازہ کمنٹ پڑھ لیا. اور آپ لوگوں کو اگر یاد ہو اگر آپ میرے چینل پہ پرانے ہیں اور آپ لوگوں نے میری سنڈیکیٹ مینٹورشپ دیکھی ہوئی ہے تو اس میں تو گالیوں کا اللہ معاف کرے مجھے کوئی فخر نہیں ہے اس پہ. لیکن کدھر گئی سنڈیکیٹ مینٹورشپ, یہ ٹھیک ہے. اس میں تو مطلب کہ ایسے گالیوں کا سمندر کھل جاتا تھا کہ بس وہ لائیو سٹریمز ہوتی تھی نا. ابھی بھی میں اگر لائیو آ کے آپ کے ساتھ بیٹھا ہوتا تو ہو سکتا ہے کوئی آگے غلط کمنٹ کرتا اور میں اس کے پیچھے پڑ جاتا, اس کو گالیاں دینے لگ جاتا, اور پھر آگے سے کوئی 2-4 لوگ اور آتے اور وہی گالیوں کا سلسلہ شروع ہو جاتا اور وہی سب چلتا رہتا. تو پتہ نہیں میں کیا کہہ رہا تھا, میرے دماغ سے بات نکل گئی. ہاں میں کہہ رہا تھا کہ سنڈیکیٹ کے زمانے میں بہت ہی زیادہ گالیاں دے دی ایک دفعہ نا ایک لائیو اسٹریم میں. پتہ نہیں کس کو گالیاں دے رہا تھا, کسی بندے کو ہی دے رہا تھا, کوئی آ کے مجھے گالیاں دے رہا تھا تو میں آگے سے اس کو گالی دے دی, اور یہی شغل تماشا چلتا رہتا تھا. اس کے بعد پھر میں اندر ہی اندر شرمندہ ہو گیا, مجھے خیال آیا کہ یہ سب غلط ہے, اور پھر میں نے وعدہ کیا آپ سب سے کہ اب میری طرف سے کوئی غلط زبان نہیں ہوگی, ٹھیک ہے. تو میں نے بالکل اپنے وعدے پہ پورا اترنے کی کوشش کی, اور 2 لائیو اسٹریمز میں نے گالیاں نہیں دی, اور تیسری لائیو اسٹریم میں تیسری لائیو اسٹریم میں دوبارہ سے گالی گلوچ شروع ہو گیا. تو دیکھیں مطلب بات کہنے کی یہ ہے کہ انسان کی جو خصلت ہوتی ہے وہ بدل نہیں سکتی. تو میں فطرتاً ایک نیک آدمی نہیں ہوں اور بہت فطرتاً گھٹیا آدمی ہوں, تو اس وجہ سے میں کوشش تو کرتا ہوں کہ غلط زبان نہ آئے. آپ جس طرح آج میں نے دیکھے کوئی گالی گلوچ نہیں ہوا ابھی تک, اور وہ ہماری بہن کا کمنٹ مجھے یاد ہے, تو اب وہ فی الحال تو میرے دماغ میں ہے. لیکن میں پھر بھی آپ لوگوں کو یہ ساودھان کرنا چاہتا ہوں اور ہمیشہ کروں گا کہ بھائی میرا لیکچر جب آپ سنتے ہیں تو کوشش کیا کریں کانوں میں ٹوٹیاں ڈال لیا کریں, ہینڈ فری. آپ ویسے بھی تو گندی چیزیں دیکھتے ہیں تو ہینڈ فری لگا کے ہی سنتے ہیں نا, تو یہ بھی اس میں بھی بہت گندے معاملات ہوتے ہیں لیکچر, ٹھیک ہے. تو ہینڈ فری وغیرہ لگا لیا کریں, ہیڈ فونز وغیرہ لگا لیا کریں,
اور یہ بندہ اس کا ہم لیکچر سننے آئے تھے کہ شاید آج ہمیں کوئی بلیک ہول کچھ نیا کانسیپٹ ICT کا سیکھنے کو ملے گا. 15 منٹ ہو گئے ہیں بندہ بکواس کرے جا رہا ہے اور پتہ نہیں کس سے باتیں کر رہے. آپ کے دماغ میں اگر یہ آ رہا ہے تو ابھی کل پرسوں میری ایک ریل آئی تھی جس میں آپ نے شاید سنی ہو, جس میں میں کہہ رہا تھا کہ جن لوگوں کو اعتراض ہوتا ہے ان کو بلایا تو میں نے تھا نہیں, ٹھیک ہے, ہاں آپ خود آ گئے تو میں نے آپ کو دل سے قبول بھی کیا اور میں نے آپ کو تھینک یو بھی کیا کہ بھائی بہت شکریہ آپ کا, آپ آئے ہیں ادھر اس لیکچر کو سننے. اب لیکن اگر آپ آ کے کہتے ہیں کہ بھائی بن بلائے مہمان بن کے شادی پہ آ جاتے ہیں میری اور کہتے ہیں کھانا بھی پسند نہیں آیا, تو پھر تو گالی بنتی ہے اور کیا ہو سکتا ہے. بلیک ہول جو ہوتا ہے ICT کا, اس کا چکر کچھ اس طریقے سے ہوتا ہے, ٹھیک ہے, بلیک ہول ایفیکٹ, اس کو آپ یہ نام دے سکتے ہیں کہ یہ جب مارکیٹ میں اس قسم کا سین بنتا ہے تو وہ بلیک ہول والا ایفیکٹ دیتا ہے. بلیک ہول کیا ہوتا ہے, آپ سب نے شاید سنا ہی ہوگا, وہ خلا میں ایک ہول ہے, ٹھیک ہے, کالے رنگ کا, وہ سب کچھ اپنے اندر کھینچ لیتا ہے. مطلب کہ ہر چیز کو وہ اپنی طرف کھینچتا ہے. اگر کوئی چیز اس میں سے نکلنے کی کوشش بھی کرے تو وہ واپس اپنے اندر کھینچے گا, اپنی طرف کھینچے گا, ٹھیک ہے. اسی لیے مائیکل صاحب نے اس کو بلیک ہول کا نام دیا تھا. آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہ کوئی PD رے ہے جس کا نام بلیک ہول ہے, اس کو بس بلیک ہول ایفیکٹ کہہ سکتے ہیں, ٹھیک ہے. وہ الگ بات ہے کہ میں نے 2026 میں آپ کو میرا جو اس مینٹورشپ کا لاسٹ لیکچر تھا 2026 کا جو آخری لیکچر تھا, ابھی آپ لوگ لیکچر نمبر 7 سن رہے ہو, ٹھیک ہے. آپ کو کنفیوژن ہو رہی ہوگی کہ عبداللہ بھائی یہاں پہ تو 7 ویڈیوز لکھا آ رہا ہے, تو اس کا مطلب تو اس کے اندر 7 لیکچرز ہوں گے, تو ابھی والا لیکچر نمبر 8 کیوں نہیں. اس کے اندر جو پہلی ویڈیو ہے وہ میری ہاں TGS بیچ 2 سے ریلیٹڈ میں نے ڈالی ہوئی ہے 2026 کی. وہ مجھے تنگ کر رہی ہے کہ 2026 مینٹورشپ کے اندر تو صرف 2026 مینٹورشپ کی ہی باتیں ہونی چاہیے, تو میں سوچ رہا ہوں کہ اس ویڈیو کو اس میں سے نکال کے اس میں ڈال دوں گا. تو عبداللہ بھائی ہم اس انفارمیشن کو جان کے کیا کریں کہ آپ کو یہ چیز تنگ کر رہی ہے اور آپ وہ اس میں سے نکال کے واپس اس میں ڈال دیں گے. مطلب ہمارے نالج میں اضافہ اگر اس بات نے کیا تو اس سے ہمیں زندگی میں آگے کیا فائدہ ہوگا. بات تو آپ کی ٹھیک ہے, اصل میں آپ لوگوں کو اپنا فیملی ممبر سمجھتا ہوں, تو اس لیے میں جو بکواس دل میں آتی ہے وہ کر دیتا ہوں. تو بات یہ ہو رہی تھی کہ اس کا جو لاسٹ لیکچر تھا, میرے خیال سے لیکچر نمبر 6 بنتا ہے, دیکھنا پڑے گا ایک سیکنڈ. ہاں, انسٹیٹیوشنل آرڈر فلو والا, یہ والا لیکچر تھا, ٹھیک ہے. یہ لیکچر نمبر 5 تھا, تو پھر اس میں 7 لیکچرز کیسے ہو گئے ویڈیوز. اچھا ویڈیو 7 اس لیے ہو گئی کیونکہ یہ جو FOMC والا لیکچر تھا اس کے 2 پارٹس تھے, ٹھیک ہے. تو یہ جو آرڈر فلو لیکچر آیا اس کے اندر میں نے بہت بے شمار بے حساب ڈائمنڈز دیے آپ لوگوں کو. آبویسلی آپ کا ٹائم بہت ضائع کیا میں نے. ابھی میں سوچ رہا ہوں کہ کاش لائیو اسٹریم چل رہی ہوتی تو زیادہ مزہ آ رہا ہوتا. میں دیکھ رہا ہوتا کہ لائیو لوگ سن رہے ہیں اور ان کا ٹائم ضائع ہو رہا ہے, اور آپ میں سے کچھ لوگوں کو بڑا درد ہو رہا ہوتا ہے کہ یہ بندہ آ کے ہمارا ٹائم ضائع کر رہا ہے. آپ میں سے کچھ لوگ اس لیکچر کو آگے کر رہے ہوں گے, ہے نا, کہ جب تک یہ اسکرین شو ہو رہی ہے تب تک تو کوئی کام کی بات نہیں ہو رہی, تو جب چارٹس آئیں گے تو کام کی بات ہو رہی ہے. تو یہ میں چارٹ سامنے رکھ کے ہی بکواس کرتا رہوں گا تاکہ آپ کو یہی نہ پتا چل سکے کہ اس لیکچر کو آگے کر کے کہاں سے ریئل بات شروع ہوگی. تو میرا بہت خاص انٹرسٹ ہے آپ سب کا ٹائم ضائع کرنے میں. تو اگر آپ اپنا ٹائم بھی نہیں دے سکتے یہاں پہ آ کے, آپ کو لگتا ہے کہ چلیں یہاں سے کسی قسم کے پیسے تو چارج نہیں کیے جا رہے, لیکن آپ کا ٹائم یہاں پہ قیمت ہے, ٹھیک ہے. مائیکل صاحب بھی یہی کہتے ہیں کہ میں آپ سے کوئی پیسے تو نہیں لے رہا, لیکن آپ کا جو ٹائم ہے وہ قیمت ہوگی, کیونکہ مائیکل صاحب کے لیکچرز بھی, میرا جو پورا یوٹیوب چینل ہے وہ مائیکل ہڈلسٹن سے ہی انسپائرڈ ہے, ٹھیک ہے. جو کچھ مائیکل نے کیا ہے میں یہ نہیں کرتا کہ میں مائیکل صاحب کو کاپی کرتا ہوں, لیکن اگر میں کاپی کرنے میں کامیاب ہوتا بھی ہوں تو میرے لیے بہت فخر کی بات ہے. لیکن پتہ نہیں کیا بات کر رہا تھا, ہاں, کہ جو طریقہ کار مائیکل کا ہے وہ, ایک دفعہ میرے یوٹیوب چینل پہ ایک کمنٹ میں نے پڑھا تھا. میں آپ سب کے کمنٹس پڑھتا ہوں, آپ سب پہ فرض ہے کہ آپ کمنٹ کیا کریں, آپ کو کمنٹ کرنا چاہیے, آپ اپنا فیڈ بیک دیا کریں. آبویسلی اگر آپ غلط فیڈ بیک دیں گے تو آپ بلاک ہو جائیں گے, تو آپ صرف اچھا فیڈ بیک ہی دے سکتے ہیں.
غلط فیڈ بیک آپ ایک دفعہ دیں گے آپ بلاک ہو جائیں گے, آپ میرے چینل پہ کبھی زندگی میں نظر نہیں آئے. ٹھیک ہے, تو اگر اچھا فیڈ بیک دینے کا دل کر رہا ہو تو آپ ضرور دیا کریں, کیونکہ میرا ٹائم بھی قیمتی ہے. ابھی پاکستان میں رات کے 1:10 AM ہو رہے ہیں. ٹھیک ہے, رات کے 1:10 AM ہو رہے ہیں, اور سردیوں کی راتیں. اور عبداللہ بھائی آپ کون سا سردی میں گھر کی چھت پہ بیٹھ کے لیکچر بنا رہے ہیں, تو سردیوں دیکھیں پھر بھی بندے کا دل تو یہی ہوتا ہے نا کہ بندہ رضائی میں لیٹ کے کوئی سیزن دیکھ رہا ہو, کوئی سین شین ہو. تو آپ لوگوں کے لیے فری آف کاسٹ لیکچر بنا رہا ہوں میں, تو آپ لوگوں کا بھی حق بنتا ہے کہ آپ اس لیکچر کو لائک کریں اور سبسکرائب کریں. اور جو بلیک ہول ہوتا ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ دیکھیں جو نیو ویک اوپننگ گیپس ہوتے ہیں, اگر وہ ایک جگہ, میں نے آپ لوگوں کو پہلے بھی بتایا ہوا, ٹھیک ہے, اس لیکچر میں آپ لوگوں کو یہ ایفیکٹ اس کا دکھاؤں گا کہ بلیک ہول ایفیکٹ ہوتا کیا ہے. ایک ہی جگہ پہ اگر ملٹیپل نیو ویک اوپننگ گیپس اکٹھے ہو رہے ہیں تو وہ ایک بلیک ہول بن جاتا ہے ان مارکیٹس میں, ان چارٹس میں. سب سے پہلے تو آپ لوگوں نے اس لاجک کو سمجھنے کی کوشش کرنی ہے کہ بلیک ہول بنتا کب ہے. بلیک ہول تب بنتا ہے جب مارکیٹس اوور آل رینج باؤنڈ ہوں. رینج باؤنڈ ہونے سے کیا مطلب ہے؟ چھوٹے چھوٹے بچے جو آج کل مجھے کاپی کر رہے ہیں, جو میری بالکل میں نے ان کو بہت پیلا تھا اس لیکچر میں, ٹھیک ہے, بہت پیل دیا تھا. پھر بعد میں مجھے خیال بھی آ رہا تھا کہ یار ہیں تو بچے ہی ہیں اور کیا ہی کہنے انہیں. ٹھیک ہے, تو پیلوں گا, ابھی بھی پیلنا تھا. میں نے اس لیکچر میں بھی ان کو بہت گالیاں دینی تھی. دیکھیں مجھے مسئلہ یہ نہیں ہے کہ کوئی مجھے کاپی کرتا ہے, کریں, آپ بھی کریں. اگر آپ مجھے سن رہے ہیں, آپ مجھ سے محبت کرتے ہیں, آپ بھی کریں, کوئی مسئلہ نہیں ہے. لیکن مجھے برا بھلا جو کہتے ہیں, پہلے مجھے کاپی کرتے ہیں, ٹھیک ہے, میرا نام شو کرا کے فیم لیتے ہیں. عبداللہ بھائی آپ کون سا دی راک ہیں, یا آپ کون سا کوئی جان سینا ہے, یا آپ کوئی ڈونلڈ ٹرمپ ہیں کہ آپ بہت مشہور زمانہ آدمی اور آپ کا نام لے کے فیم لیا جا سکتا ہے. دیکھیں ٹریڈنگ کی دنیا میں نام اللہ تعالیٰ کے کرم سے کافی حد تک بن چکا ہے میرا. آپ اگر ریٹیل والوں کے, یا کوئی اگر آئی سی ٹی مائیکل کو برا بھلا کہہ رہا ہو, اور آپ اگر ان کے کمنٹس جا کے دیکھیں تو ادھر ایک لمبی لائن لگی ہوتی ہے, میرے پیارے بہن بھائیوں نے میرا نام لیا ہوتا ہے. ٹھیک ہے, اللہ کا کرم ہے, اس میں میرا کوئی کمال نہیں ہے, یہ اللہ تعالیٰ کا کرم ہے. اللہ تعالیٰ خیر رکھے آگے بھی. اور جو لوگ کاپی کرتے ہیں, ٹھیک ہے, کاپی کرنا بری بات نہیں ہے. کاپی کرنے میں بھی دو سینیریوز ہوتے ہیں کہ آپ اگر مجھے کاپی کر رہے ہیں تو ہو سکتا ہے آپ مجھ سے محبت کرتے ہو. ٹھیک ہے, اگر آپ مجھ سے محبت کرتے ہیں تو مجھے کاپی کر رہے ہیں تو آپ میرا نام لیں گے. ٹھیک ہے, آپ بتائیں گے کہ آپ کہاں سے سیکھ کے آئیں. اور دوسری کنڈیشن یہ ہے کہ آپ مجھے کاپی کریں گے اور آہستہ آہستہ مجھے ہی گندا کہنے لگ جائیں گے. ٹھیک ہے, تو ٹاپک ابھی یہ نہیں تھا. ٹاپک یہ تھا کہ بلیک ہول بنتا کب ہے, جب مارکیٹس رینج, ہاں یہاں سے بات نکلی تھی کہ اب یہاں پہ جو میں کانسیپٹ آپ کو سکھاؤں گا, بتاؤں گا, یہ نیو چیز ہے, بالکل نیو چیز ہے. 2026 میں میری کوشش ہے کہ کچھ چیزیں فریش ایڈ کی جائیں, اور پچھلی جتنی ساری چیزیں میں نے یوٹیوب پہ آپ کو فری آف کاسٹ سکھائیں ان کو کمبائن کیا جائے ان چیزوں کے ساتھ جو میں نیو فریش چیزیں 2026 آئی سی ٹی پریمیئر مینٹورشپ, جس کو لے کے میں کنفیوز تھا کہ کیا اس کا نام, اس مینٹورشپ کا نام 2026 آئی سی ٹی پریمیئر مینٹورشپ ہونا چاہیے یا پریمیئر سیریز ہونا چاہیے. آپ میں سے کافی لوگوں نے کہا تھا کہ سیریز ہونا چاہیے, لیکن وہ مسئلہ یہ ہو گیا کہ تب تک میں مینٹورشپ رکھ چکا تھا, اور پھر اس سیریز کو لے کے میرے دماغ میں ایک اور بھی کنفیوژن تھی, ڈاؤٹ تھا کہ لوگوں کو یہ نہ لگے کہ یار یہ سیریز ہے تو پتہ نہیں مینٹورشپ ہے کہ نہیں ہے, تو پتہ نہیں اس میں کچھ سالڈ چیز ہوگی کہ نہیں, کوئی فائدہ مند چیز ہوگی کہ نہیں, کوئی ہمیں کوئی اس سے نفع حاصل ہوگا, کوئی فائدہ حاصل ہوگا, کوئی کسی قسم کا بینیفٹ ہوگا کہ نہیں ہوگا. تو اس لیے میں نے اس کو مینٹورشپ ہی رہنے دے دیا. انشاءاللہ زندگی رہی, صحت رہی, اللہ تعالیٰ نے ہمت دی, استطاعت دی, تو 2027 میں جا کے جو مینٹورشپ آئے گی اس کا نام سیریز کر دیں گے. 2027 سیریز نام میں نے پہلے سے سوچ کے رکھا ہوا. 2027 آئی سی ٹی ڈیش سیریز. یہاں پہ میں ڈیش کا لفظ کیوں یوز کر رہا ہوں, نام کیوں نہیں بتا رہا, کیونکہ آج کل بہت سارے بچے ہیں مارکیٹ میں جو میری ابھی تو کیونکہ میں 2027 آیا نہیں ہے, ہمیں نہیں پتا کہ ہماری زندگیاں کتنی لکھی گئی ہیں. جتنی بھی لکھی گئی ہیں اللہ تعالیٰ خیر رکھے,
اللہ تعالیٰ ایسے اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے کہ واپس جا کے جو ہے نا وہ کوئی کچھ ایسا کیا ہو زندگی میں کہ جس وجہ سے بخشش ہو جائے. ٹھیک ہے, تو وہ بچے ابھی سے اس کو کاپی کر کے 2026 ICT ڈیش سیریز کے نام سے اپنی مینٹورشپس بنا دیں گے. وہ بناتے رہیں لیکن ایٹ لیسٹ میرا نام نہیں کاپی ہونا چاہیے. کیا خیال ہے؟ تو اسی لیے میں وہ نام نہیں بتا رہا آپ کو. عبداللہ بھائی آپ نے یہ چھپا کے بڑا تیر مار لیا, بڑے آپ نے راز چھپا لیے, کیا فائدہ ہو گیا؟ تو ابھی ہم کس رینج کے اندر باؤنڈ ہیں؟ میں نے جو 2026 مینٹورشپ بنائی ہے نا, اس میں جو میرا میجر مقصد تھا, ٹھیک ہے, جو مطلب کہ وہ لوگ یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں جو اس پرسپشن اور اس مینٹالٹی کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں, کوئی یہاں پہ آئیں گے اور ان کو پہلے ہی 2-3 منٹ میں سارا لیکچر مل جائے گا اور پھر میں بھی چلا جاؤں گا, اور کوئی آپ کا ٹائم نہیں ضائع ہوگا, کوئی میرا اپنا ٹائم نہیں ضائع ہوگا. ان کے لیے یہ بات کر رہا ہوں کہ یہ جو 2026 ICT میں نے مینٹورشپ بنائی ہے, یہ 1 منٹ میں ذرا پانی پی لوں, یہ میں نے بنائی آپ لوگوں کو ٹائم ضائع کرنے کے لیے. اب کوئی حضرت اگر یہ لیکچر سن رہے ہیں اور وہ یہ سوچ رہے ہیں کہ بھائی بہت فائدہ ہو جائے گا اس یوٹیوب چینل پہ, فائدہ تو انشاءاللہ ہوگا, اس میں تو کوئی شک نہیں ہے. ٹھیک ہے, میرے یوٹیوب چینل نے اللہ تعالیٰ کے حکم اور اللہ تعالیٰ کے کرم اور اللہ تعالیٰ کے فضل اور اللہ تعالیٰ کے اذن سے مارکیٹس میں ملینئرز پیدا کرنا شروع کر دی. آئے آپ کو اس کی ایک جھلک دکھاتے ہیں. یہ دیکھیں جی, ماشاءاللہ سے اللہ تعالیٰ ہمارے ان بھائی کو نظر بد سے بچائے. $23,553, ٹھیک ہے, پروفٹس ماشاءاللہ, ویریفائڈ پے آؤٹ ہے. پاکستانی تقریباً 70 لاکھ بنتا ہوگا. پاکستانی 10 لاکھ جس کے پاس ہے وہ پاکستانی روپے میں ملینئر ہے. ٹھیک ہے, جس کے پاس پاکستانی 28 کروڑ یا 30 کروڑ ہے وہ ڈالرز میں ملینئر ہے. تو یہ بھائی جو ہیں یہ بہت جلد انشاءاللہ ان قریب $1 ملین کے بھی مالک بن جائیں گے. ٹھیک ہے, 70 لاکھ تو یہ نکال چکے ہیں ماشاءاللہ, اس سے زیادہ نکال چکے ہوں گے. ابھی تک کا جو ڈیٹا ہے یا جو تقریباً 28 نومبر تک کا جو ڈیٹا ہے وہ یہ ہے. یہ میرے گاڈ فادر سینکٹم TGS بیچ کے اسٹوڈنٹ تھے, بیچ 1 کے. ٹھیک ہے, چارٹر ممبر بھی ہیں. تو اللہ تعالیٰ ان کو مزید کامیابیوں سے نوازے. مجھے کوئی ایسا مینٹور آپ لوگ لا کے دکھائیں جن کا کوئی اسٹوڈنٹس, ٹھیک ہے, اس طرح ماشاءاللہ اور بھی بہت لوگ ہیں, اور اللہ تعالیٰ ان سب کو کامیاب کرے. اور بہت خوشی اور بہت ہی زیادہ میرے لیے یہ فخر کا مقام ہے کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے اس لائق بنایا, موقع دیا کہ لوگوں کی زندگیاں بدلنے میں اللہ تعالیٰ کی مدد سے میرا کوئی نہ کوئی رول پلے ہو سکے, کوئی نہ کوئی کردار میرا ہو سکے. تو میرے خیال سے گھر بیٹھ کے, بستر پہ لیٹ کے یا ٹریڈنگ ڈیسک پہ بیٹھ کے, کمرے سے بھی نکلے بغیر اگر کوئی بندہ 70 لاکھ کما رہا ہے تو, اور میرا کچھ نہ کچھ کردار ہے اس میں. ٹھیک ہے, میں یہ نہیں کہتا کہ میں ہی ان بھائی کے پروفٹ کے پیچھے اگر کوئی ریزن ہوں تو وہ نہیں, صرف اللہ تعالیٰ ہے. ان کا نصیب اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں, میرے ہاتھ میں نہیں ہے. ان کی کامیابی اور ناکامی اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں, میرے ہاتھ میں نہیں ہے. میں نے ہمیشہ یہ بولا ہے, میں نے کبھی کلیم نہیں کیا کہ آپ لوگ آ کے میری گاڈ فادر سینکٹم مینٹورشپ جوائن کر لو اور آپ ملٹائی ملینز کے مالک بن جاؤ گے. میں نے کبھی بھی نہیں کیا, نہ کروں گا. ابھی بھی اگر آپ میرے TGS بیچ 2 میں انرول ہونے کا سوچ رہے ہو, آپ جو سن رہے ہو یہ, ٹھیک ہے, تو آپ ایک چیز غور سے سن لیں, میں کبھی ایسا دعویٰ نہیں کروں گا جس طرح آپ کے باقی منجن فروش کرتے ہیں نا کہ آئیں ہم سے ہفتے کی مینٹورشپ لے لیں اور ہفتے کے اندر آپ جو ہے وہ ملینز نکال لیں گے مارکیٹ سے. ایسا شغل نہیں ہے. حقیقت اس کے برعکس ہے. حقیقت میں اس طرح نہیں ہوتا. حقیقت میں بہت ٹائم لگتا ہے, اور لیکن اگر آپ کے نصیب میں ہوگا تو میری طرف سے پوری کوشش ہوتی ہے کہ میں دل لگا کے سکھاؤں, پڑھاؤں, لکھاؤں. اور بھائی کا میسج پڑھیں کہ عبداللہ بھائی اٹس بین 1 year آئی ایم فالوئنگ یو بلائنڈلی جسٹ بیکاز آف مائیکل دی گریٹ. اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ میرے پیچھے اللہ تعالیٰ کے بعد اگر مائیکل صاحب نہ ہوتے تو میرا اس انڈسٹری میں, اس ٹریڈنگ انڈسٹری میں میرا نہ تو کوئی نام ہوتا نہ ہی کوئی کام ہوتا. ٹھیک ہے, the way you teach is amazing, no one in Pakistan can teach like you, may Allah bless you more. thank you so much sir. بہت بہت شکریہ آپ کا, آپ کے خوبصورت فیڈ بیک کا. اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے, اللہ تعالیٰ آپ کو مزید کامیابیوں سے نوازے. اللہ تعالیٰ آپ کو اس لائق بنائے کہ آپ بہت جلد انشاءاللہ ان مارکیٹ سے $1 ملین نکال لیں گے.
ठीक है, $1 मिलियन मतलब 28, 29, 30 करोड़ कर लें, ठीक है, सीधा 300 से मल्टीप्लाई कर लें डॉलर को, आगे पीछे परेशान होने की जरूरत नहीं है कि वैसे कितना चल रहा है वैसे कितना नहीं चल रहा। तो ये हमारे प्यारे भाई, इनको भी मशवरा है और बाकी सबको भी कि जिस पेस में आप चल रहे हैं बिल्कुल ओवर कॉन्फिडेंट नहीं होना, ठीक है। माशाल्लाह, अल्लाह ताला आपको नजर बद से बचाए, अल्लाह ताला आपको आपके खानदान वालों की नजर से बचाए, ठीक है। अपने ही गिराते हैं नशेमन पे बिजलियां भाई, ये आपका जो प्रॉफिट्स हैं, ये आपने कभी जिंदगी में मर के भी ये नहीं सोचना कि आप जाके अपने खानदान वालों को दिखाएं या किसी को भी दिखाएं। आप अगर अपने खानदान वालों को ये दिखाएंगे तो वो आपके मुंह पे दिखाएंगे कि बेटा आपने तो बहुत कमाल कर दिया, लेकिन अंदर से वो जल जल के ही मर जाएंगे, ठीक है। खानदान वाले तो सिर्फ नाम के हद तक खानदान वाले होते हैं भाई, आपका दुश्मन आपसे इतना नहीं जलेगा क्योंकि वो तो आपका दुश्मन होगा, उसने क्या ही जलना है आपसे। दुश्मन होता है तो दुश्मन होता है भाई, दुश्मन का आपकी कामयाबी या नाकामी से कोई लेना देना नहीं होता। ये किसी और दिन इसके ऊपर गपशप करेंगे, ये जो बात मैंने अभी की है, हमारी कामयाबियों और नाकामियों का लेना देना डायरेक्ट हमारे अपने अजीज लोगों से ही होता है। आपके खानदान वाले कभी आपके ये 23-24 हजार माशाल्लाह $24,000 के आसपास का जो पे आउट है, जो आपके प्रॉफिट्स हैं, वो देख के खुश तो आपको भी पता है कि नहीं होंगे, उल्टा वो तो आपके ऊपर जादू कराने के चक्रों में पड़ जाएंगे। वो आज मैं गाली खुद देने से मैंने खुद को रोका हुआ है, वरना मैं कसम से इधर ऐसी ऐसी गालियां देता कि आपके कान शर्मा जाते, ठीक है। तो ये जो लोग होते हैं इनसे बच के रहें, अपने खानदान वालों से। अपने ही गिराएंगे नशेमन पे बिजलियां, तुम्हारे नशेमन पे बिजली गिराने वाला कोई और नहीं होगा, तुम्हारा अपना ही होगा भाई। तो आपको अल्लाह ने कामयाबी दी है, आप इस कामयाबी को बिल्कुल ऐसे रखें कि आपके दूसरे हाथ को भी ना पता हो, आपके दूसरे कान को भी ना पता हो, आपकी दूसरी आंख ने देखा भी ना हो। इसको छुपा के रखें जितना छुपा सकते हैं। सारी दुनिया को कहें कि मैं नाकाम आदमी हूँ, सारी दुनिया को कहें कि मैं तो एक बिल्कुल ही बेतुका आदमी हूँ, मेरी कोई औकात नहीं है, मेरी कोई हैसियत नहीं है, मेरे पास कोई काम धंधा नहीं है, मैं अपनी जिंदगी से हार मान चुका हूँ, मैं तो खुदकुशी के चक्रों में हूँ, मुझे कोई काम दिलवा दो, मैं बहुत नाकारा आदमी हूँ, मेरे पास कुछ नहीं है। सबको यही शो करो भाई। एक चीज हमेशा याद रखना कि इंसान के पास जब कामयाबी आती है तो सबसे बड़ा डंडा जो बंदे के अंदर जाता है वो यही होता है कि मैं चीख चीख के सबको बताऊं कि देखो आज मैं किस मकाम पे। ये सबसे नंबर 1 चीज, सबसे बड़ा कीड़ा आपके अंदर अगर कोई आएगा, आपको अगर काटेगा सबसे बड़ा कीड़ा, तो वो यही होगा। ये जो हमारे भाई हैं इनको और सबको, ठीक है, मैं यहां पे अगर आप लोगों को लोगों की कामयाबी जो कि अल्लाह ताला दे रहा है, मैं नहीं दे रहा, दिखाना शुरू करूं तो एक लेक्चर क्या 100 लेक्चर्स भी काफी नहीं होंगे। मैं नहीं दिखा सकता। मेरी ये तो टीजीएस के स्टूडेंट हैं, जहां तक मुझे याद पड़ता है मेरे चैम्बर में भी हैं, मुझे कंफर्म नहीं है, ठीक है। और अगर नहीं है तो मैं कोई प्रेशराइज नहीं कर रहा भाई कि आपको आना चाहिए लेकिन मुझे याद पड़ता है कि शायद आप हैं, ठीक है। कहने का मतलब ये है कि मेरी जो मेयर्स चैम्बर है उसमें से भी बहुत सारे लोग हैं जिनके माशाल्लाह प्रॉफिट्स बन रहे हैं, चैलेंजेस पास हो रहे हैं। सिर्फ टीजीएस वाले या टीजीएस चार्टर मेंबर्स ही नहीं है मेयर्स, और जो मेयर्स चैम्बर में भी नहीं है, जिन्होंने मेयर्स चैम्बर भी नहीं ज्वाइन की हुई भाई, जिन्होंने सिर्फ और सिर्फ मेरे YouTube चैनल से फ्री में सीखा है, वो भी बेशुमार लोग हैं। मेरी सपोर्ट को उन लोगों के भी मैसेज आते हैं जो ना मेयर्स चैम्बर में है, ये ना ही गॉडफादर सैंक्टम उन्होंने ज्वाइन की, सिर्फ YouTube से सीखा फ्री में। अभी जो मैं आपको भाषण दे रहा हूं अब्दुल्ला भाई, इस पूरे लेक्चर में तो आपने कोई खोते का सिर सिखाया, कुछ नहीं सिखाया। अब आपको अगर ऐसा लग रहा है तो आपकी मर्जी है, लेकिन मैंने अपने YouTube चैनल पे बहुत कुछ सिखाया है आपकी प्रॉफिटेबिलिटी के लिए, मोर देन इनफ है जो मैं आपको अपने YouTube पे सिखा चुका हूं। आपने अगर टीजीएस ज्वाइन करनी है या मेयर्स चैम्बर का टेस्ट अलग है टीजीएस से, ठीक है। ऐसा नहीं है कि वो सस्ती है तो वो कुछ किसी तरह से मेयर गॉडफादर सैंक्टम से नीचे है, नहीं। मेयर्स चैम्बर चीज ही अलग है। मेयर्स चैम्बर में डेली बेसिस पे लेक्चर होता है, कंप्लीट टीचिंग होती है मार्केट में क्या चल रहा है, और सिग्नल होता है, वो लेक्चर प्योर सिग्नल होता है, ठीक है। लेकिन एक भाई का मैं कमेंट पढ़ रहा था, भाई का कमेंट आया होता कि अब्दुल्ला भाई इसको आप सिग्नल बेस्ड लेक्चर ना कहा करें, क्योंकि ये भी कंप्लीट टीचिंग होती है मेयर्स चैम्बर में। ऐसा ही है, ऐसा ही मेयर्स चैम्बर में आप रोजाना की बेसिस पे
ان مارکیٹس میں کیا چل رہا ہے وہ آپ میرے ساتھ دیکھتے ہو, میں کس نظر سے مارکیٹ کو دیکھ رہا ہوں وہ آپ میرے ساتھ دیکھتے ہو, اور چیزوں کو انتہائی سمپل رکھتے ہوئے, انتہائی سمپل رکھتے ہوئے. ہاں میں نے میرس چیمبر کے اندر لیکوڈیٹی انفیشنسی کے علاوہ بھی کچھ نیو چیزیں انٹروڈیوس کرائی ہیں, لیکن ہمارا پرائم فوکس یہی ہوتا ہے کہ ہم لیکوڈیٹی اور انفیشنسی کو یوز کرتے ہیں. میں آج آپ لوگوں کو آگے لے کے چلتا ہوں لیکچر میں کہ میرس چیمبر میں کیا تھا, پچھلے دنوں کیا چل رہا تھا, بلیک ہول ایفیکٹ کیا ہے, شٹ ڈاؤن کا کیا شغل تماشا ہے. ٹھیک ہے, ان پہ بات کرتے ہیں. اگر انرجی رہ گئی, ابھی میری انرجی ڈرین ہونا شروع ہو گئی ہے کیونکہ میں نے فضول بکواسیات میں بہت ٹائم لگا دیا, لیکن بہرحال یہ ایک بہت پراؤڈ مومنٹ ہے میرے لیے. تو اگر مجھے اللہ تعالیٰ نے کسی خوشی سے نوازا ہے تو آپ کو بھی میرے ساتھ ساتھ خوش ہونا چاہیے, آپ کو بھی خوش ہونا چاہیے کہ آپ ہی کا بھائی ہے یہ. ٹھیک ہے, اگر خواتین جو ہیں وہ تو آپ ہی کی یہ بہن بھائی ہیں, یہ سب کے سب جو لوگ کامیاب ہو رہے ہیں. ٹھیک ہے, آپ لوگوں کو بھی خوش ہونا چاہیے. اب یہاں سے ایک اور مسئلہ آتا ہے کہ جب میں آگے دکھاتا ہوں کہ فلانے بندے کا اتنے ڈالرز کا $1,000 کا ماشاء اللہ پے آؤٹ آ گیا, پروفٹ آ گیا, تو میری کچھ لوگوں سے بات بھی ہوئی جو میری ٹی جی ایس کے ممبرز ہیں. ایک چیز یاد رکھنا کہ میرس چیمبر میں آپ مجھ سے سوال جواب نہیں کر سکتے, کمیونیکیٹ نہیں کر سکتے, وہ پاسبل نہیں ہے. ٹھیک ہے, ٹی جی ایس کے کچھ لوگوں سے میری بات ہوئی, انہوں نے کہا کہ سر باقی سب تو ٹھیک ہے لیکن ابھی ہمارا کچھ اس طرح پے آؤٹ وغیرہ نہیں آیا یا چیلنج پاس نہیں ہوا, تو ہمیں ذرا تھوڑا سا فیل ہوتا ہے کہ یار کیا ہم پیچھے رہ گئے ہیں. دیکھیں, آپ پیچھے نہیں رہ گئے. سب سے پہلی چیز تو آپ نے ایک چیز سمجھنے کی کوشش کرنی ہے کہ ہر بندے کا اپنا نصیب ہوتا ہے بھائی, بات ہی ختم ہو جاتی ہے. اس کے بعد پھر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کتنا ٹائم دے رہے ہیں. ہو سکتا ہے آپ 24 گھنٹے دے رہے ہو سکتا ہے آپ کوئی جاب نہیں کرتے, کوئی کام دھندا اور نہیں کرتے, کوئی بزنس نہیں کرتے, کچھ نہیں کرتے, صرف ٹریڈنگ کرتے ہیں, پھر بھی پے آؤٹ نہیں آ رہا. آپ کا نصیب ابھی کھلا نہیں ہے اس چیز میں, کھل جائے گا آنے والے ٹائم میں انشاءاللہ. وقت لگتا ہے, ہر چیز کو وقت لگتا ہے بھائی. جب جو ہونا ہے تب سو ہوتا ہے, اس سے پہلے کچھ نہیں ہوگا, اس کے بعد بھی کچھ نہیں ہوگا, اپنے ٹائم پہ ہوگا جو ہوگا. تو بات کہاں سے شروع ہوئی تھی؟ بات یہاں سے شروع ہوئی تھی کہ اس انڈسٹری میں اللہ تعالیٰ کے کرم سے, اللہ کے فضل سے آپ کے بھائی کا یعنی میرا نام بننا شروع ہو گیا ہے. ٹھیک ہے, ٹائم لگے گا. میں کوئی آ کے ادھر رینٹ کے پرائیویٹ جیٹس تو دکھاتا نہیں ہوں. ٹھیک ہے, رینٹ کی بگاٹی تو دکھاتا نہیں ہوں کہ 2 دن میں ہی نام بن جائے. میرا کام ہے پیور ٹیچنگ دینا. میرے یوٹیوب چینل پہ آپ کو ٹیچنگ کے علاوہ اور ملے گا ہی کیا عبداللہ بھائی؟ ٹیچنگ کے علاوہ ہی تو سب کچھ ملے گا. صرف بکواس ہی تو کی ہے آج تک آپ نے. ٹھیک ہے, بکواس کی ہے لیکن سکھاتے ہوئے کی ہے. اور کیا ہے اس چینل پہ؟ کوئی ولاگنگ کرتا ہوں میں کوئی میں نچواتا ہوں لوگوں کو, ٹی وی شو کرتا ہوں. صرف ٹیچنگ ہے, جس طرح مائیکل کا چینل ہے. اس بندے نے تو اپنی شکل تک نہیں دکھائی ہوئی بھائی, اسٹیٹک پکچرز ہی ہیں. میرا بھی یہی چکر ہے, اسٹیٹک پکچرز ہیں, لیکچرز ہیں, بس. اتنا بورنگ ٹاپک ہے یہ ٹریڈنگ. ٹھیک ہے, اور پھر ٹریڈنگ کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے اس چینل پہ. ایون آپ مجھے کسی ویڈیو میں بھی نہیں دیکھتے ہو. اگر کسی ویڈیو میں دیکھتے بھی ہو, جس طرح بھی آپ یہ ویڈیو دیکھ رہے ہو, تو کیا اسٹیٹک پکچر لگی ہوئی ہے. مجھے دیکھ تو رہے ہو لیکن ایک پکچر میں, ویڈیو میں نہیں دیکھ رہے. ابھی آپ مجھے صرف سن رہے ہیں, آپ مجھے دیکھ نہیں رہے. ٹھیک ہے, تو اس حساب سے چینل کی گروتھ ہونا. ٹھیک ہے, ورنہ آج کل میں دیکھتا ہوں, شروع سے دیکھتا آ رہا ہوں, جو للو پنجو مینٹورز آپ کو نظر آتے ہیں, میں گالی نہیں دے پا رہا آج بھائی. وہ کیا کرتے ہیں, ٹیچنگ تو آپ کو دیتے نہیں ہیں. آپ کو آ کے رینٹ کی گاڑیاں دکھاتے ہیں, رینٹ کے گھر دکھاتے ہیں, رینٹ کے سوئمنگ پولز دکھاتے ہیں, بہت کچھ دکھاتے ہیں, اور ٹیچنگ انہوں نے کچھ نہیں دی ہوتی. میں نے آپ کو آ کے کبھی زندگی میں ایسا کچھ نہیں, میں نے ایون اپنی باتوں میں بھی آج تک کبھی آپ کو یہ نہیں بولا کہ میں کوئی بہت امیر آدمی ہوں, میں بہت پیسہ کماتا ہوں. ٹھیک ہے, جو ہے اللہ تعالیٰ کا دیا ہوا ہے, اللہ تعالیٰ کے کرم سے کماتا ہوں. جتنا بھی کماتا ہوں, جو بھی ہے اللہ کا دیا ہوا ہے. تو کوئی آپ کے اوپر احسان تھوڑی کر رہا ہوں, یا کوئی اگر کچھ کماتا ہوں میں, شکر ہے اللہ کا. ٹھیک ہے, میں اگر یہ آپ کو بتانا شروع کر دوں, دکھانا شروع کر دوں, تو شاید میرے جو سبسکرائبرز ہیں وہ 1 ملین ہٹ کر جائیں ہفتے کے اندر. ٹھیک ہے, اگر اپنے اکاؤنٹس کھول کے بیٹھ جاؤں یہاں پہ تو. لیکن بہرحال میرا یہ ماننا ہے, کیونکہ مائیکل صاحب کا یہ ماننا ہے کہ اگر آپ کے کانٹینٹ میں دم ہے تو آپ کو اس قسم کی نیچ حرکتیں کرنے کی ضرورت نہیں. ٹھیک ہے, ہاں کل کو آپ کو اگر میں کبھی, کیونکہ میری فیس ریویل کی ویڈیو آئے گی 1 لاکھ سبسکرائبرز پہ انشاءاللہ,
ठीक है, उसमें मेरी कोशिश है कोई छोटी सी मूवी रिकॉर्ड करवा लूं, कोई जरा मजा तो आए ना, ठीक है। तो उसमें भी मेरा ये फोकस नहीं होगा कि मैं आपको कोई रेंट के प्राइवेट जेट दिखा रहा हूँ, नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, अपना छोटा मोटा इंट्रोडक्शन होगा। तो बहरहाल मेरा फोकस इन चीजों पे नहीं था, ठीक है। अभी मैं चाहता दिल से हूं कि मेरे 1 लाख सब्सक्राइबर्स हो जाएं, अल्लाह ताला से दुआ है, अल्लाह ताला से उम्मीद है कि इंशाल्लाह 2026 में हो जाएंगे। जो स्पीड चल रही है उससे लगता नहीं है, लेकिन अल्लाह ताला पे अंधा यकीन रखना चाहिए, ठीक है। जो नहीं लगता कि होगा उसी चीज पे अल्लाह पे यकीन रखना तो असल यकीन है। जो लग रहा हो कि होना है उस पर यकीन रख के क्या आपने यकीन रख लिया पे, ठीक है। आप निवाला आपके हाथ में, आपके मुंह में जाने लगे, आप खाने ही लगे, आपको पता है आप खा लोगे, लेकिन आपको जी मुझे अल्लाह पे यकीन था कि मैं खा लूंगा। आपके हाथ में निवाला ही नहीं है, आपके हाथ में रोटी नहीं है, आपके आसपास सब दुकानें बंद हो गई हैं, आपके पास इंटरनेट का एक्सेस नहीं है, आप कुछ ऑनलाइन ऑर्डर नहीं कर सकते, फिर आपके पास आपके अंदर यकीन हो ना कि अल्लाह ताला खाना फिर भी भिजवा देगा, वो है असल यकीन। ये कि अब सामने बिरयानी की प्लेट पड़ी हुई है, चम्मच हाथ में या मुंह में सिर्फ डालना है, वो जी बड़ा यकीन अल्लाह ताला पे कि मैंने खा ही लेना था। तो ये बात कहाँ से कहाँ निकल गई, बात हो रही थी लेक्चर की, तो थोड़ा सा अब कुछ लोग जो हैं वो यहाँ पे मतलब स्किप करके आगे होंगे कि भाई पीछे तो ये पता नहीं क्या अपने स्टूडेंट्स के पे आउट्स दिखा रहा था और फिर बीच में ये अपनी शक्ल दिखा अपने आप को ही दिखा के कुछ बोल रहा था। तो अब हम आगे लेक्चर को आगे फॉरवर्ड कर देते हैं कि यहाँ पे कोई ना कोई काम की बात होगी, है ना। ये देखें, ये हो रही है काम की बात, है ना। आपको लग रहा है कि अभी मैं यहाँ पे आपने लेक्चर आगे कर लिया, यहाँ पे माउस घुमा रहा हूँ इस स्पेसिफिक जगह पे, तो आपको लग रहा होगा कोई आपको लग रहा होगा कोई काम की बात हो रही होगी, तो ऐसा नहीं है। आपने अगर मुझसे सीखना है तो आपको मुझे हजम करना पड़ेगा। अब्दुल्ला भाई, हमने एक चीज नोटिस की है कि आपकी जो प्राइवेट टीचिंग्स हैं, जो टीजीएस है या जो मेट्स चैम्बर है, उसमें आप इधर उधर की बकवास नहीं करते। मेट्स चैम्बर का लेक्चर हमें मिलता है न्यूयॉर्क सेशन से, स्टॉक मार्केट ओपनिंग से बिल्कुल थोड़ी देर पहले। आप काम की बात करते हैं और आप दफा हो जाते हैं, ऐसा क्यों है? इस सवाल का जवाब मैंने आप लोगों को पहले भी दिया हुआ है, तो प्लीज ये सवाल मुझसे मत करें। और अभी देखें हम किस रेंज के अंदर बाउंड है। ऑल टाइम हाई जो मार्क हुआ है और फिर ये जो लो मार्क हुआ है, ओवरऑल हम इस रेंज के अंदर है, ठीक है। हम स्टक हैं इस रेंज में, इस हाई से इस लो तक। मैंने इस लेक्चर में पहले सोचा था कि मैं और भी काफी चीजें इंक्लूड करूंगा, लेकिन फिर मजा नहीं आता ना, एक एक करके बात करें तो अच्छा लगता है। तो अभी ब्लैक होल की ही बात करते हैं। देखिए, जब भी कभी इस किस्म की कंडीशंस होती हैं कि मार्केट रेंज बाउंड हुई हो, रेंज का मैंने आपको बता दिया, ठीक है। वो थोड़ी लॉन्ग टर्म रेंज है, आप शॉर्ट टर्म रेंजेस भी देख सकते हैं कि मतलब हम अभी तो फिलहाल ये रेंज ब्रेक हो गई, वरना हम इस हाई से इस लो, ठीक है, इसमें स्टक हो गए थे, अब वहां से निकले हैं। लेकिन ओवरऑल जो ऑल टाइम हाई से लेके इस लो तक रेंज है, उसमें तो अभी भी स्टक ही है। जब भी कभी मार्केट में हाई रेजिस्टेंस लिक्विडिटी कंडीशंस, हाई रेजिस्टेंस लिक्विडिटी रन आना होता है, तब खतरा होता है कि ब्लैक होल बन सकता है। अभी तो फिलहाल टाइम ऑफ ईयर ही ऐसा चल रहा है कि 15 दिसंबर से लेकर 15 फेब तक मार्केट रेंज बाउंड अमूमन रहती है। तो अभी तो एक्सपेक्टेड था कि ब्लैक होल बन सकता है। ब्लैक होल क्या होता है कि न्यू वीक ओपनिंग गैप्स एक ही जगह पे बन रहे हो। ये जो न्यू वीक ओपनिंग गैप है, एक ये, ठीक है, मुझे जहां तक याद पड़ता है मैंने आपको न्यू वीक ओपनिंग गैप मार्क करना सिखाया हुआ। इस कैंडल की क्लोजिंग से इस कैंडल की ओपनिंग एक न्यू वीक ओपनिंग गैप, एक है तो मसला नहीं है। इसी की रेंज के अंदर ये अगला न्यू वीक ओपनिंग गैप बन गया। ये फ्राइडे क्लोजिंग, नीचे डेट एंड टाइम पे नजर रखें, फ्राइडे क्लोजिंग, मंडे ओपनिंग, ठीक है, जो कि टेक्निकली संडे ओपनिंग होती है, लेकिन यहां पे मंडे लिखा आता है। अब ये दो न्यू वीक ओपनिंग ऐप्स इकट्ठे हो गए। मैंने ये पता नहीं यूट्यूब पे कहा था, मेट्स चैम्बर में कहा था, टीजीएस चार्टर वालों को कहा था, मुझे याद नहीं रहता, क्योंकि 3 डिफरेंट जगहों पे टीचिंग्स चल रही होती हैं, बेसिकली 4 जगहों पे, यूट्यूब, मेट्स चैम्बर में तो रोज टीचिंग होती है ना, तो वो तो चल ही रही है अल्लाह के करम से। फिर टीजीएस बैच मेंबर्स, जो कि अब इंशाल्लाह बैच 2 शुरू होगा, और फिर टीजीएस चार्टर मेंबर्स, जो कि उधर भी रोजाना टीचिंग होती है, रियल टाइम मार्केट पे लाइव।
ٹھیک ہے, تو مجھے نہیں یاد رہتا اب کہ میں نے کون سی بات کہاں پہ کہی ہے. مجھے پھر بھی یاد ہے کہ میں نے آپ لوگوں کو میڈ چیمبر میں اور یوٹیوب پہ بھی یہ بات بولی ہے کہ جب بھی کبھی نیو ویک اوپننگ ایپس ایک جگہ اکٹھے ہو جائیں تو وہ بلیک ہول ایفیکٹ دیتا ہے. اب یہ بھی ایک نیو ویک اوپننگ ایپ بن گیا اسی نیو ویک اوپننگ ایپس کی رینج کے اندر, لیکن اس سے پہلے 2 نیو ویک اوپننگ ایپس تھے. یہ تو اب بنانا جا کے 30 جنوری کو اور 2 فیب کو, اس سے پہلے یہ 2 تھے. آپ کو بلیک ہول ایفیکٹ دکھاتے ہیں. یہاں سے مارکیٹ اوپر جانا شروع ہوئی اس آل ٹائم ہائی کی طرف, نیچے مارکیٹ بلیک ہول چھوڑ کے جا رہی تھی. ایک نیو ویک اوپننگ ایپ, 2 نیو ویک. عبداللہ بھائی یہاں پہ کیسے نیو ویک اوپننگ ایپ بن رہے ہیں, ہمیں تو کوئی گیپ نظر ہی نہیں آ رہا. جب تمہاری آنکھوں میں تمہاری بےغیرتی ہوگی اور منہ کھڑکی سے باہر ہوگا چاچے کی لڑکی کی طرف, چاچے چھکن کی, تو پھر کیسے نظر آئے گا. اس کینڈل کی کلوزنگ یہاں پہ ہو رہی ہے تو اوپننگ اگلی کینڈل کی یہیں پہ ہونی چاہیے نا. اگلی کینڈل کی اوپننگ یہاں پہ ہو رہی ہے, کلوزنگ اوپننگ گیپ, فرائیڈے کلوزنگ منڈے اوپننگ گیپ, نیو ویک اوپننگ گیپ. بن گیا نا یہ میں نے سلیکٹ کر لی. ٹھیک ہے, 2 نیو ویک اوپننگ ایپس بن گئے. مارکیٹ توڑ اوپر جا رہی ہے. اوپر جاتے ہوئے مارکیٹ نے اس لیکوڈیٹی کو کل کر دیا جو کہ کافی بڑا لیکوڈیٹی پول تھا. ٹھیک ہے, یہ ہم اس کو کچھ ایسے کر کے مارک کر سکتے ہیں. یہ ہائیز سارے اس کو کل کر دیا. اگلا ٹارگٹ مارکیٹ کا یہ ہے جو کہ 30 اکتوبر سے یہاں پہ لیکوڈیٹی پڑی ہوئی ہے, جو یہاں پہ شارٹ کر کے بیٹھے ہوئے ہیں, یہاں پہ سٹاپ لاس رکھ کے بیٹھے ہوئے ہیں اور کمفرٹیبل بیٹھے ہوئے ہیں. زیادہ عرصہ یہ کمفرٹیبل رہ نہیں پائیں گے انشاءاللہ. یہ چیز آپ لوگوں نے یاد رکھنی. ٹھیک ہے, بہرحال رہنے کو رہ بھی سکتے ہیں. تو دیکھیں, جانا تو مارکیٹ کو ادھر چاہیے تھا. ٹھیک ہے, اس ڈیٹ پہ نظر رکھیں 28 جنوری. نیچے مارکیٹ نے بلیک ہول چھوڑ دیے. ادھر سے نیوز آنا شروع ہوتی ہے کہ یو ایس گورنمنٹ شٹ ڈاؤن آ رہا ہے پھر سے. یہ صرف بہانے ہوتے ہیں مارکیٹس کو نیچے گرانے کے لیے. یہ چیز یاد رکھیے گا آپ لوگ. ٹھیک ہے, اگر میرے چینل پہ پرانے ہو تو اب اتنا تو سمجھتے ہی ہوں گے آپ لوگ کہ نیوز صرف ایکسکیوز ہوتا ہے. مارکیٹ نے جدھر جانا ہے وہ پہلے سے ڈیسائیڈ کیا جا چکا ہوتا ہے. میں اور آپ اس میں کچھ نہیں کر سکتے. ہم نے صرف اس کو پریڈکٹ کرنا ہے بس. ٹھیک ہے, میں نے آپ لوگوں کو ایک چیز بتائی کہ کلاسک جنوری گند جو ہوتا ہے, جنوری کے مہینے میں جو گند ہوتا ہے, وہ اس دفعہ جنوری میں اس طریقے سے ہمیں دکھائی نہیں دیا. اتنا گند نہیں تھا. وہ کام انہوں نے جنوری کے اینڈ پہ آ کے کرنا شروع کیا اس لیکوڈیٹی کے کل ہونے سے پہلے. نیچے بلیک ہول پڑا ہوا ہے جو کہ میں نے آپ کو کیا بتایا کہ بار بار اپنی طرف کھینچتا ہے. وہ جنوری میں اس طریقے سے گند نہیں ہوا تھا. اس کو فیل نہیں کیا مارکیٹ نے. یہاں سے مارکیٹ واپس آئی بلیک ہول کی طرف. یہ کینڈل کہاں تک آئی ہے؟ اس بلیک ہول کے 50% تک. بالکل رینڈم لیول ہے یہ نا. یہ رینڈم کیسے ہے؟ یہاں تک کیوں آئی ہے؟ یہاں پہ کون سا بائنگ پریشر تھا؟ یہاں تک آ کے ریورس ہو گئی. بلیک ہول نے اپنی طرف کھینچا, یہاں تک آئی, یہاں سے واپس چلی گئی. بلیک ہول نے پھر کھینچا اپنی طرف, پھر مارکیٹ اس بلیک ہول میں آئی پورے ایریا میں. پھر اس کے بعد یہ فرائیڈے تھا, منڈے کی اوپننگ نیچے ہوئی. ٹھیک ہے, مارکیٹ نے نیچے بلیک ہول کو لیو کرنے کی کوشش کی, نیچے گئی. یہ وک جو رہ گئی کسی زمانے میں, مارکیٹ نیچے جا رہی تھی, یہاں پہ بلیک ہول نے پھر اپنی طرف کھینچا. مارکیٹ پھر اٹھ کے اس بلیک ہول میں گئی اور اس کو کراس کر کے آگے چلے گئی. آئے آپ کو یہ پورا سینیریو پہلے دکھاتے ہیں, 4 اور میں دکھا دیتے ہیں. ٹھیک ہے,
ये पहला न्यू वीक ओपनिंग ऐप बना, यहां पे दूसरा बना। जब तक एक न्यू वीक ओपनिंग ऐप है तो वो उस तरीके से ब्लैक होल नहीं है। अब्दुल्ला भाई, ये तो आपने मिलियंस ऑफ डॉलर्स का नॉलेज हमें फ्री ऑफ कॉस्ट दे दिया। आप ये चीज हमें मेट चैम्बर में दे देते, मतलब मेट चैम्बर में तो आप हमें बता ही रहे थे, ये तो यूट्यूब पे साथ देने की क्या जरूरत थी? आपको तो ये प्राइवेटली देना चाहिए था ना, अगर आपने अपनी प्राइवेट टीचिंग से ही पैसा कमाना है ना? यही तो चक्कर है, यही तो फर्क है तुम्हारे मंजन फरोशों में और मुझ में, अल्लाह के करम से। मुझे फर्क नहीं पड़ता भाई कि मैं ये चीजें स्पेसिफिकली मेट्स चैम्बर तक रखूं ताकि मेट्स चैम्बर में लोग ज्यादा आओ। भाई आना है आओ, नहीं आना ना आओ, आपकी मर्जी है। अल्लाह आपको खुश रखे, आबाद रखे। मेरा नसीब आपके हाथ में नहीं है। मेरा जो रिस्क है वो आपके मेट्स चैम्बर या टीजीएस में आने से बहाल नहीं होगा, ठीक है? इन चीजों से कोई फर्क नहीं पड़ता, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है? मैं वहां पे आपको टीचिंग्स जो देता हूं अपनी खुशी से देता हूं, मुझे मजा आता है। मुझे मेट्स चैम्बर में मजा आने लग गया। एक रोज की अपडेट मैं आपको देता हूं, आप मेरे साथ मार्केट को देखते हो, मुझे मजा आता है उसमें। मुझे नहीं पता कि मेट्स चैम्बर कब तक चलेगी, अभी तक तो मजा आ रहा है। अभी तो मार्केट्स भी गंदी हैं भाई, अभी तो 15 फेब नहीं आया, उसके बाद तो मार्केट स्मूथ हो जाएगी। असल मजा तो तब आना शुरू होगा इंशाल्लाह, ठीक है? तो मैं कहीं ना कहीं शुरू से ये चाहता था कि मेरे पास एक ऐसी कम्युनिटी हो जिसके साथ मैं रोजाना अपना एक एनालिसिस शेयर कर सकूं कि मैं इन मार्केट्स को आज के दिन, आज के सेशन के लिए किस नजर से देख रहा हूं। अभी अल्लाह का करम है कि वो कम्युनिटी बन गई है, ठीक है? वो देखते हैं कि चलेगी कब तक, ठीक है? वो भी एक मतलब एक जिम्मेदारी है, और मुझे नहीं पता कब तक चलेगी। जो लोग खुश हैं वो बहुत खुश हैं उसमें, अल्लाह का करम है। मुझे बहुत सारे ऐसे लोगों के मैसेज आए हैं कि सर प्लीज इसको आपने बंद नहीं करना। मुझे बहुत सारे लोगों के ऐसे मैसेज आए हैं कि सर मेट्स चैम्बर जो है वो शायद टीजीएस को बीट कर दे। बहरहाल ये ना तो मेरी मेट्स चैम्बर मेरी टीजीएस को बीट कर पाएगी, ना मेरी टीजीएस मेरी मेट्स चैम्बर को बीट कर पाएगी। इन चीजों की मैंने बनाई ही इस तरीके से। दोनों की अपनी अपनी एक अलग सिग्निफिकेंस है, अलग इंपॉर्टेंस है भाई। आपको इन दोनों में एक बहुत बड़ा डिफरेंस नजर आएगा। आप टीजीएस में जाओगे आप पागल हो जाओगे कि दुनिया ट्रेडिंग की दुनिया यहां पे खत्म है। आप मेट्स चैम्बर में आओगे आप कहोगे यार ये चीज टीजीएस में नहीं थी। हालांकि जो आप मेट्स चैम्बर में सीख रहे होगे, देख रहे होगे, वो आपको टीजीएस में मिला होगा, फिर भी आप कहोगे कि यार ये वाली बात टीजीएस में नहीं थी। आप मेट्स चैम्बर से उठ के टीजीएस में जाओगे, आप कहोगे मेट्स चैम्बर में तो कुछ भी नहीं था, सब कुछ टीजीएस में। टीजीएस से मेट्स चैम्बर में आओगे, कहोगे यार ये वाली बात टीजीएस में क्यों नहीं है जो मेट्स चैम्बर में है। ठीक है? तो बहरहाल ये मेरी अपनी कलाकारी है, और अल्लाह ताला ऐसी कलाकारियां करवाता रहे खैर से, जिससे जो है एक मजा आता रहे, आपका भी फायदा हो, मेरा भी दिल लगा रहे, ठीक है? तो पता नहीं बात क्या हो रही थी कि ये आज अब्दुल्ला भाई आप पता नहीं कोकेन करके बैठे हैं, क्या चक्कर है, चुप नहीं कर रहे आप। ये जो न्यू वीक ओपनिंग ऐप है, इसके अंदर ये न्यू वीक ओपनिंग ऐप बना, अब ये ब्लैक होल बना है। यहां तक ये ब्लैक होल नहीं था, यहां तक ये एक सिंपल न्यू वीक ओपनिंग ऐप है, बस ब्लैक होल तो नहीं है। ब्लैक होल तो ये अब बना है भाई, जब उसी की रेंज के साथ ओवरलैपिंग हो रही है एक न्यू वीक ओपनिंग ऐप की, अब ये ब्लैक होल बन गया। अब ये खींचेगा मार्केट को अपनी तरफ बार बार, जो मैं आपको पहले बता चुका था। मैंने मेट्स चैम्बर के तकरीबन हर दिन बोलता रहा हूं कि ये ब्लैक होल जो है ये बार बार खींचते हैं अपनी तरफ मार्केट। आए आपको उसका इफेक्ट दिखाते हैं। मार्केट ऊपर गई, ऑल टाइम हाई के बिल्कुल पास आके वहां से रिजेक्ट होके नीचे गिरी। कहां? ये ब्लैक होल ने अपनी तरफ खींच लिया मार्केट को। तो भाई ये पीछे ब्राउन सा क्या आ रहा है, ये वीकली गैप है भाई, ये वीकली एक पुराना बुलिश एफईजी। एक दफा आई ब्लैक होल ने थप्पड़ मारा, रिवर्स हो गई, फिर से ब्लैक होल ने अपनी तरफ खींचा, रिवर्स होके कहां पे गई थी? ये डेली का बुलिश एफईजी है, ठीक है? रिवर्स होके वापस उसमें गई, फिर से ब्लैक होल ने खींचा, फिर ब्लैक होल में आई, एक
और नया न्यू वीक ओपनिंग गैप बनाया, उसी रेंज के अंदर ब्लैक होल को मजीद स्ट्रांग कर दिया। समझने की कोशिश करें, ब्लैक होल को मजीद स्ट्रांग कर दिया यहां तक, अभी फिलहाल आगे वाला प्राइस एक्शन भूल जाएं, यहां तक डेली की कैंडल कोई भी इस ब्लैक होल को तोड़ नहीं पाई थी। तोड़ने से मुराद क्या, एटलीस्ट इसके 50% के नीचे बॉडीज नहीं दे पाई थी। कहां तक, यहां तक। हाँ 4 आवर की बॉडीज नीचे क्लोज हो रही हैं, 4 आवर की बॉडीज हो रही है नीचे। डेली की कोई बॉडी अभी तक, ये विक लगी 50% तक, ये विक लगी 50% तक, ये बॉडी ओपन ही नीचे हुई लेकिन 50% पे। ये जो नीचे की विक है, इसने 4 आवर में बॉडीज तो बना दी थी नीचे। ब्लैक होल से मार्केट ने ब्लैक होल को लीव करने की कोशिश की, लेकिन ब्लैक होल मजीद स्ट्रांग हो चुका था, क्योंकि तीसरा न्यू वीक ओपनिंग गैप भी इस रेंज के अंदर आ रहा है। ये जो छोटे छोटे नए नए बच्चे आके मुझे कॉपी करते हैं, इस लेक्चर से पहले इन्होंने ब्लैक होल कहां पे एक्सप्लेन किया भी होगा, तो वो मेरी मेट चैम्बर से उठा के ला रहे होंगे। इस डेप्थ में इस लेक्चर से पहले, ठीक है, ये इस लेक्चर का डेट एंड टाइम आप लोग मार्क कर लें, मुझे नहीं पता कितने बजे अपलोड होगा, आज की ही डेट में इंशाल्लाह अपलोड होगा। अभी 5 फेब स्टार्ट हो चुके, तो अभी ये जब लेक्चर कंप्लीट होगा तो मैं इंशाल्लाह अपलोड कर दूंगा। इससे पहले इस तरीके से ब्लैक होल की एक्सप्लेनेशन छोटे छोटे बच्चे जिन्होंने मेरा डैश करके डैश करना सीखा, आज मैं गाली नहीं दे रहा भाई, 1-2 दिन तो शायद कंट्रोल कर लूंगा, तीसरे चौथे दिन मुझसे कंट्रोल नहीं हो पाएगा, तो मैं एडवांस में माजरत ख्वाह हूं मैं एडवांस में माजरत ख्वाह हूं अपनी उस बहन से। मैं नहीं चाहता कि उनको ऐसी गंदी जुबान मेरी फेस करनी पड़े। मैं ये भी नहीं कह सकता कि वो मेरा लेक्चर ना सुने, क्योंकि वो ट्रेडिंग सीखना चाहती हैं, तो इस YouTube चैनल से बेहतरीन दुनिया में कोई जगह नहीं है जहां से वो ट्रेडिंग सीख सकें, माइकल साहब के बाद। ये होती है मोहब्बत मेंटोर से। हमेशा जब भी कहता हूं ना कि मैं प्यों हूं इस इंडस्ट्री का, तो मैं ये भी कहता हूं कि दादा फिर माइकल ही है। मुझसे ऊपर अगर इस इंडस्ट्री में कोई है तो वो सिर्फ और सिर्फ माइकल है, और मुझसे ऊपर अगर कोई इस इंडस्ट्री में रहेगा तो वो सिर्फ और सिर्फ माइकल साहब ही रहेंगे। मेरे और माइकल के दरमियान कुछ नहीं है। आपको लग रहा होगा मैं एक बहुत ही मगरूर आदमी और ये किस किस्म की बात कर रहा हूं, आप यहां से चले जाएं, आपको तो बुलाया ही नहीं, आप पता नहीं क्यों आ गए, ठीक है। तो ब्लैक होल मजीद स्ट्रांग कर दिया था इसने, तीसरा न्यू वीक ओपनिंग गैप लीव करने की कोशिश की। इस पूरी रेंज ने, जो कि ब्लैक होल है, जो कि अब मजीद स्ट्रांग हो गए क्योंकि तीसरा न्यू वीक ओपनिंग गैप इसके अंदर आ रहा है, उसने फिर से अपने पास खींच लिया। टाइम ऑफ ईयर क्या चल रहा है, अभी मिड फेब नहीं आया, 15 फेब नहीं आया, 2 फेब चल रहा है। मतलब मार्केट के जो गंदे दिन होते हैं, अगस्त में भी गंद होता है भाई, लेकिन अभी फिलहाल जो टाइम चल रहा है वो दूसरा है, वो स्टार्ट एंड एंड ऑफ ईयर वाला टाइम है, 15 दिसंबर से 15 फेब। अब्दुल्ला भाई 2 महीने हम ट्रेडिंग नहीं करेंगे तो हम किधर जाएंगे? ऐसा नहीं आप नहीं करेंगे। मैंने मेट चैम्बर में जनवरी में बहुत छितर मारे अल्लाह के करम से मार्केट को, टू द टेक 100% विन रेट के साथ, ठीक है, तो कर सकते हैं लेकिन एहतियात के साथ। मार्केट ने ऊपर की तरफ ब्लैक होल को लीव कर दिया, फिर से ऊपर जा रही है, नजरें इधर ही हैं, अभी भी इधर ही है, मैंने इस जगह को छोड़ा नहीं है, छोड़ूंगा भी नहीं। ठीक है, अभी फिलहाल हमारा जो बायस है वो मैं बताता हूं, आगे जाके बात करते हैं उस पर, आगे क्या होने वाला है उस पर बात नहीं होगी, वो इंशाल्लाह कल को जो मेरे चैम्बर का लेक्चर आएगा उस पर होगी। ये बात सुन के अगर किसी का दिल बुरा हो गया कि यार मैं तो बिला वजह लेक्चर देख रहा हूं, आप जा सकते हैं लेक्चर छोड़ के, लेकिन अब्दुल्ला भाई जहां तक हमने आपकी साइकी को समझा, आप लेक्चर में सब कुछ ही बता देते हैं, आप जान के लोगों को निकाल रहे होते हैं ताकि सिर्फ दूध बहुत ज्यादा होता है, मक्खन बहुत कम होता है, मक्खन रह जाए दूध निकल जाए। तो ऊपर की तरफ लीव किया, ठीक है, ब्लैक होल ने फिर से मार्केट को अपनी तरफ खींचना था, तो न्यूज आ गई कि जी यूएस में फिर से शटडाउन, गवर्नमेंट शटडाउन आ रहा है। ये जो मूव है नीचे का, अगर मैं आपको 15 मिनट में दिखाऊं, मैंने मेरे चैम्बर वालों को यहां पे कुछ बोला था एस एंड पी को यूज करते हुए और नैस्डैक को,
کہ क्या होगा तो मार्केट ऊपर नहीं जा पाएगी। 110% अल्लाह के करम से और अल्लाह के फजल से। लेकिन मैं एक चीज आप लोगों को कहूंगा, ये जो ऊपर का मूव है एकदम से तोड़ो तोड़, और ये जो नीचे का मूव है एकदम से तोड़ो तोड़, आपको ये बात अभी नहीं समझ आएगी। अगर आ रही है तो बहुत अच्छी बात है। अब्दुल्ला भाई, ये ग्रीन सा एरिया क्या है, ये क्या आपने बीच में रोला डाला हुआ? ये बैलेंस प्राइस रेंज है, इस पे आगे जाके बात करते हैं। इस तरह का तोड़ो तोड़ मूव और इस तरह का तोड़ो तोड़ मूव, ये एल्गोरिदम की तरफ से नहीं होता, ये मार्केट मेकर्स की मैनुअल इंटरवेंशन के थ्रू होता है। एल्गोरिदम की तरफ से जो बेहतरीन मूव्स होते हैं वो बहुत ज्यादा स्लो भी नहीं होने चाहिए, लेकिन बहुत ज्यादा फास्ट भी नहीं होने चाहिए। जिस तरह ऊपर जा रही है, थोड़ी बहुत रिट्रेसमेंट आ रही है, ऊपर जा रही है, थोड़ी बहुत रिट्रेसमेंट आ रही है, ऊपर जा रही है, थोड़ी बहुत रिट्रेसमेंट आ रही है, ऊपर जा रही है, ये रियल मार्केट है। आपका इंटरेस्ट इस मार्केट में होना चाहिए, आपका इंटरेस्ट इस मार्केट में नहीं होना चाहिए। क्या आपको ऐसे मूव्स पकड़ने नहीं चाहिए? पकड़ने चाहिए। इंटरेस्टेड नहीं होना चाहिए, मुंतजर नहीं होना चाहिए, इंतजार नहीं करना चाहिए कि इस तरह की स्ट्रेट हमें कार्निवल राइड्स मिले। ये मैनुअल इंटरवेंशन होती है भाई। 9:30 ओपनिंग के बाद मैं हमेशा अपने टीजीएस के हजरात को एक चीज सब अपनी तरफ से मैं समझा ही सकता हूं, बाकी तो हर बंदे की अपनी मर्जी है। मेरी बात माननी है तो ठीक है, नहीं तो भी ठीक है। कि 9:30 के बाद तोड़ो तोड़ी मार्केट कहीं निकल गई है, आपके मुंह में पानी नहीं आना चाहिए वो देख के, बल्कि आपको साथ ही मोहतात होना चाहिए कि मैनुअल इंटरवेंशन चल रही है, जाती है तो जाती रही जिधर जा रही है, क्या लगे भाई, क्या लगे। वन डायरेक्शनल स्ट्रेट कार्निवल राइड्स ये एल्गोरिदम नहीं करता। एल्गोरिदम को इस तरीके से कोड नहीं किया गया। एल्गोरिदम को इस तरीके से कोड किया गया है कि अगर ऊपर जाना भी है तो थोड़ी बहुत नीचे की लिक्विडिटी लेते जाओ। ये स्विंग लो बना है, लोगों ने इसके नीचे स्टॉप लॉसेस ट्रेल कर लिए हैं, ऊपर जा ही रहे हो, जरा एक छक्का नीचे का लगाओ, फिर ऊपर चले जाओ, ठीक है, फिर कोई थोड़ी बहुत रिट्रेसमेंट दो, फिर चले जाओ। ये है रियल मार्केट। ये और ये रियल मार्केट नहीं है। ये वो झटके हैं जो जनवरी में उस तरीके से गन नहीं हुआ तो जनवरी के एंड में इन्होंने देना शुरू किए। ये वो झटके हैं, मैं आपको पहले से बता चुका था। मैंने अपने YouTube चैनल पे इस चीज का जिक्र किया था कि जो इस बार जनवरी में उस तरीके से गन नहीं हुआ वो आपको फेब में देखने को मिलेगा। मैं बोल चुका था और आप ये एक्सपीरियंस कर चुके हो। आप लोग एनी शवाहिद हो, देख चुके हो मार्केट में कि एंड पे आके, क्यों? क्योंकि काफी दिनों से ये न्यूज चल रही थी कि जनवरी के एंड पे शटडाउन आ रहा है। वहीं से मेरे कान खड़े हो गए थे कि इन्होंने जनवरी में गन नहीं किया, ये फेब में करेंगे, या एंड ऑफ जनवरी में करेंगे, या स्टार्ट ऑफ फेब में करेंगे। वो इन्होंने कर दिए, वो इन्होंने कर दिए ब्लैक होल बना के। एक चीज याद रखना, मैनुअल इंटरवेंशन के थ्रू भी मार्केट ने कहां जाना है, एल्गोरिदम के अंदर वो सिग्नल्स होंगे जिस तरह ब्लैक होल है। ये जो मूव नीचे आया, शटडाउन लग गया, बहाना चाहिए था मार्केट को नीचे गिराने का, ओवरऑल मार्केट को रेंज बाउंड रखने का, ओवरऑल किसी एक डायरेक्शन को मेंटेन ना होने देने के लिए। जिस तरह स्मूथली ऊपर जा रही है, जाना तो इस लिक्विडिटी की तरफ जाइए, लेकिन कैसे चली जाएगी जो साल का टाइम चल रहा है। नीचे ब्लैक होल बना दिया पहले से, क्या एल्गोरिदम को पता हो कि खींचना खींच के जाना किस तरफ है। थप्पड़ मार्केट मेकर्स ने खुद मार देना मार्केट को, उनकी मर्जी है, वो जब चाहें जो चाहें इन मार्केट्स के साथ करें। आप जितना जल्दी इस चीज को कबूल कर लें उतना बेहतर है। अगर आप इसी चीज को कबूल नहीं कर पाते हो कि मार्केट्स जो हैं वो रिग्ड नहीं है, कंट्रोल्ड नहीं है, ये फ्री मार्केट्स हैं और ये बाइंग सेलिंग प्रेशर से ऊपर नीचे होती है, आपका मेरे चैनल पे कोई काम नहीं है, आप यहां से चले जाएं। मैं यहां पे जरूर कहता कि आप यहां से दफा हो जाएं। हाँ, लेकिन क्या करें, गलत जुबान फिलहाल छोड़ दी। और फिर दूसरी बात यह भी है कि कुछ मीठे लोग होते हैं, ठीक है, जो पिंक फूल वाले हजरात होते हैं। क्या पता एक पिंक फूल मेरे लेक्चर को सुन रहा हो। अब पिंक फूल क्या होता है आपको ये भी नहीं पता होगा अगर आप मेरे चैनल पे नए हो, ठीक है। अब पिंक फूल मैंने चूंकि गलत जुबान अभी छोड़ी हुई है तो मैं एक्सप्लेन भी नहीं कर सकता क्योंकि बहुत ही गंदी और अश्लील चीज है, ठीक है। लेकिन जो पुराने वो समझ होंगे कि जो जहां पे जो एक सपोज कर ले पिंक फूल बैठा हुआ है,
ठीक है, वो मेरा लेक्चर देख रहा, स्माइल भी दे रहा है और थोड़ा थोड़ा गुस्सा भी हो रहा है, लेकिन पिंक फूल गुस्सा कर नहीं सकते क्योंकि पिंक फूल वालों को जब गुस्सा आता है तो उनके नाक और काल तो लाल हो जाते हैं, मुंह से फूट कुछ नहीं सकते क्योंकि वो पिंक फूल है, उनका पिंक फूल लगा हुआ है तो अगर वो पिंक फूल वाला बंदा रिटेल ट्रेडर है, अगर उसका ईमान इस चीज पे है कि मार्केट्स बाइंग प्रेशर की वजह से ऊपर जा रही थी और सेलिंग प्रेशर की वजह से नीचे आई हैं, तो मैं जो इधर बोल रहा हूं कि ऐसा कोई चक्कर नहीं है, ये कंट्रोल्ड है, ये पहले से डिसाइड किया जाता है, जांच के ऐसी न्यूज लाई जाती है ताकि अब ये जो क्रैश आया है रीजन क्या देनी है, लोग कोई रीजन तो मांगेंगे ना कि एकदम से कहां से क्रैश आ गया, भाई सब ठीक था, शटडाउन हो गया यूएस गवर्नमेंट शटडाउन आ गया, चलो अब गिरा दो मार्केट को, लोग भी कुछ शक नहीं करेंगे ताकि लोगों को पता ना चले कि ये रिग्ड नहीं है, ये मार्केट्स कंट्रोल्ड नहीं है, ये फ्री मार्केट्स हैं, वो लोगों का फुद्दू भी लगा रहे। जब इन्होंने मार्केट्स को गिराना है तो इन्होंने गिराना है, ये बगैर किसी नेगेटिव न्यूज के भी गिरा सकते हैं, ये प्योर है इस मार्केट के भाई, इनको जरूरत नहीं है, लेकिन इन्होंने लोगों का फुद्दू भी लगा के रखे रखना, तो वो कभी कभी साथ एक नेगेटिव न्यूज भी अटैच कर देते हैं ताकि रिटेल वाले यक्का लोग, आपका जो मेंटोर है यक्का, वो आपको ये कह सके देखो ये रीजन ये थी इसलिए सेलिंग प्रेशर आ गया था ठीक है, रीजन ये नहीं होती, रीजन कुछ नहीं होती। आजकल दिन ऐसे हैं कि मार्केट्स को रेंज बाउंड रखना है, किसी एक डायरेक्शन में स्ट्रांगली मार्केट जा नहीं सकती। वो अलग बात है कि आज ये लिक्विडिटी इसकी तरफ इसने स्मूथली आना था, उसके पीछे क्या लॉजिक थी, क्या रीजन थी, मैंने मेयर चैम्बर के लेक्चर में अल्लाह के करम से बताया हुआ था कि हमारी नजरें लोज पे 100% बताया हुआ था, मेयर चैम्बर वालों को पता है, वो मुस्कुरा रहे हैं लेक्चर देखते हुए, ठीक है, उस पर आगे जाके बात करते हैं अगर मुझे याद रहा, और अगर लेक्चर लंबा ना हुआ क्योंकि ये लेक्चर एक घंटा क्रॉस कर चुका है और आप में से आधे से ज्यादा लोग तो लेक्चर छोड़ के जा चुके हैं, क्योंकि पूरा लेक्चर सुनने की तो आप में हिम्मत नहीं है, ठीक है, गंदी चीजें देखने की तो आपकी पूरी हिम्मत होती है। मेरा लेक्चर जिसमें काम की बात सिर्फ होती है, ये तो अब्दुल्ला भाई आप झूठ बोल रहे हैं, लेकिन फिर भी कुछ ना कुछ तो काम की बात होती है ना। बात क्या कर रहा था मैं, अब डेली की कैंडल ने इस ब्लैक होल को फेल कर दिया, अब यहां तक इस ब्लैक होल का 50% कोई डेली की बॉडी नहीं तोड़ पा रही थी, यहां पे टूटा 3 फेब को। इससे पहले डॉलर भी कोई खातिर ख्वाह एक डायरेक्शन कंफर्म नहीं कर रहा था, सीधे तरीके से फंसा के रखा हुआ था डॉलर ने। क्यों? डॉलर का ये जो बेयरिश गैप है, वॉल्यूम बैलेंस को इंक्लूड करेंगे, उसका 50% ये डॉटेड लाइन उधर जाके रुका हुआ था। खतरा यह था कि डॉलर यहां से गिरे और यूएस की स्टॉक मार्केट इस डायरेक्शन में जाए, जो मेजर पूल ऑफ लिक्विडिटी है। डॉलर इस लेवल से रिवर्स स्ट्रांगली हो नहीं रहा था, डॉलर फंसा हुआ था, नीचे भी आ रहा है, ऊपर भी जा रहा है, नीचे भी आ रहा है, ऊपर भी जा रहा है, ठीक है। लेकिन अब यूएस की स्टॉक मार्केट यानी नैस्डैक एंड एसएनपी, डाउ जोन्स भी कह सकते हैं स्टॉक इंडिसेस में, लेकिन डाउ जोन्स जो है, डाउ जोन्स एंटी पिंक फूल है। एक बात मेरी याद रखना, इस इंडस्ट्री में एंटी पिंक फूल यानी आप कहते हो कि मैं सुपरमैन हूं, मैं पिंक फूल नहीं हूं, मैं सबका प्यो हूं, ऐसे लोग कामयाब नहीं हो सकते। ट्रेडिंग में सिर्फ पिंक फूल लोग कामयाब हो सकते हैं, जो जिनको सुपरमैन बनने का शौक ना हो, ठीक है, जिनके मुंह पे चपेट मारो तो आगे से मतलब माइंड कर जाएं, कहें कुछ ना ठीक है, ऐसे लोग ही इसमें इंडस्ट्री में कामयाब होते हैं। एंटी पिंक फूल तो मतलब कि हम तो तबाह बर्बाद कर देंगे सब कुछ और हम स्टॉप लॉस क्यों ही लगा लें और हम ही प्यों हैं, हमें क्या ही जरूरत है, ऐसे लोग नहीं कामयाब नहीं हो सकते। हाँ, ट्रेडिंग से बाहर ऐसे लोगों को
ऐसे लोगों की जरूरत होती है, लेकिन इन मार्केट्स में जब आप चार्ट्स के सामने बैठते हो तो आपको दुनिया का सबसे बड़ा पिंग पूल होना चाहिए। कुछ लोगों को समझ नहीं आ रही कि पिंग पूल है क्या, मैं नहीं एक्सप्लेन कर सकता, आज मैंने गलत बात करनी नहीं, लेकिन चलें थोड़ी सी कर देता हूँ अगर आपको क्लियर हो जाए। हेडफोन्स लगाने में क्या कर सकता हूँ। पिंग पूल वो होता है जिसकी पैंट के अंदर कुछ नहीं होता, सिर्फ पिंग पूल लगा होता है। ठीक है। और जिनको बहुत ज्यादा वो होता है कि जी हम बहुत ज्यादा ही मर्द हैं और हमारे पास बहुत कुछ है, वो यहां पे नहीं कामयाब हो सकते। जब ट्रेड करने बैठते हो पिंग पूल बन जाया करो, जैसे ही ट्रेड बंद करते हो पिंग पूल वाले जोन से निकल आया करो, यही तरीका है बस। वरना जो मैंने आपको ब्लैक शील्ड मॉडल दिया है टीजीएस में, आप वो फॉलो नहीं कर पाएंगे। अब्दुल्ला भाई आप हमने तो टीजीएस ज्वाइन नहीं की, तो अब हमें ब्लैक शील्ड मॉडल तो आपने नहीं दिया। खुश नहीं होना ना, मसला सारा ये है। ये जो इधर एक प्लेलिस्ट मैंने बनाई यहाँ पे प्रॉफ फर्म्स और रिस्क मैनेजमेंट के नाम से, ये प्रॉफ फर्म्स रिस्क मैनेजमेंट ट्रेड साइकोलॉजी, इसके अंदर मैंने आप लोगों को रिस्क मैनेजमेंट मॉडल दिया हुआ है। वो लाइट वर्जन है मेरी ब्लैक शील्ड का, लेकिन अगर आप उसको भी फॉलो कर लो तो आपका काम तोड़ तोड़ चल जाएगा इंशाल्लाह, अगर अल्लाह को मंजूर हुआ। ठीक है। तो अब अभी तक ये आपको फंसा के रख रहे थे कि ना तो ये ब्लैक होल को क्रॉस कर रहा है नीचे की तरफ, ना ही ये इस लिक्विडिटी के पास जा रहा है। क्या करें? रोज कहीं भी कुछ भी मूव आ रहा है, उधर से शट डाउन हटता है तो मार्केट को पंप करा देते हैं, शट डाउन लगता है तो मार्केट को डंप करा देते हैं, नीचे गिरा देते हैं। क्या करें, किधर जाएं? अब न्यूज आती है कि शट डाउन हट गया, और उसके साथ साथ देखिए शट डाउन हटने का मतलब सिर्फ ये नहीं होता कि अब जी सब ठीक है, अब सब कुछ ग्रीन ग्रीन हो जाना चाहिए। शट डाउन हटने का मतलब सबसे पहले इस तरह की कोई भी गन चल रहा है अगर दुनिया में, या स्पेशली अमेरिका में, अगर वो खत्म होता है तो उसके बाद आपकी एक्सपेक्टेशंस ये नहीं होनी चाहिए कि मार्केट सिर्फ बुलिश होगी। नहीं, अब आपकी एक्सपेक्टेशन ये होनी चाहिए कि जो भी डायरेक्शन हो उस तरफ मार्केट इजीली जा सकती है, या आपका डायरेक्शनल बायस अब इजीली निकल आएगा। वरना तो मार्केट में कचरा चल रहा था, नीचे ऊपर नीचे ऊपर नीचे ऊपर गन चल रहा है, ब्लैक होल ने फंसाया हुआ है। अब यानी कल का दिन 3rd of Feb, इसने भी ब्लैक होल को फेल नहीं किया था, हाँ 50% तोड़ दिया। अरे भाई ब्लैक होल का तो 50% ही नहीं टूट पा रहा था, ये विक लगी रिवर्स हो गई, ये विक आई रिवर्स हो गई। ये तो बॉडी ही 50% पे ओपन हुई, नीचे गई, ऊपर चली गई, बॉडी 50% पे है। 50% यानी ये डॉटेड लाइन, ठीक है। ये जो पहला न्यू वीक ओपनिंग गैप है उसका 50%, फिर उसके बाद ये दोनों 50% क्लोज प्रॉक्सिमिटी में। ये न्यू वीक ओपनिंग गैप थोड़ा साइज में छोटा है, ये तो पूरा ही फेल हो गया, और इन न्यू वीक ओपनिंग गैप्स का 50% इस डेली की कैंडल ने तोड़ दिया। इसने ये काम कर दिया, साथ में डॉलर जो है वो इस बुलिश एफवीजी की तरफ नहीं जा रहा, कोई विलिंगनेस नहीं शो कर रहा इस बुलिश एफवीजी की तरफ जाने की। या फिर यहां पे एक न्यू बुलिश एफवीजी बनता है, ये इस तक भी नहीं आ पा रहा, और फिर डॉलर एक मेजर पूल ऑफ लिक्विडिटी नीचे का किल कर चुका है, उसके बाद ऊपर जा रहा है। हम ये नहीं कहेंगे कि डॉलर का ट्रेंड अभी शिफ्ट हो गया और वो थोड़ा थोड़ा ऊपर ही जा रहा है, लेकिन फिलहाल डॉलर आपको दिखा क्या रहा है कि डॉलर तो ना तो इस बुलिश एफईजी में आया, उसके बाद एक और बुलिश एफईजी बना, ना तो उसमें आ रहा है, और फिर 1 आवर में डॉलर में बनती है बैलेंस्ड प्राइस रेंज, जो कि बेयरिश है। कैसे? बुलिश एफईजी, बेयरिश एफईजी, कुछ ना कुछ ओवरलैपिंग हो रही है दोनों की। कलेक्टिवली आप इसको बैलेंस्ड प्राइस रेंज की नजर से देख सकते हैं। ये पूरी अब चूंकि इसने
फाइनली उधर से न्यूज भी आ गई है कि शटडाउन हट गया। आज के दिन की बात कर रहा हूं कि मतलब आज के दिन हमने क्या करना था। पीछे से न्यूज आई हुई कि शटडाउन हट गया, रातों रात कोई ट्रंप ने किया कुछ किया, शटडाउन हटा दिया। ठीक है। और फिर ये जो ब्लैक होल जिसने तंग करके रखा हुआ था उसका 50% डेली की कैंडल तोड़ रही है। एक्सपेक्टेशंस क्या होनी चाहिए कि अब मार्केट कुछ एक डायरेक्शनल मूव दे सकती है। पहले भी दे रही थी लेकिन बीच में ऊपर भी जा रही है। नीचे आई ऊपर चली गई, नीचे आई हमें क्या पता फिर से ऊपर चली जाए क्या हो। लेकिन ब्लैक होल का 50 तोड़ दिया डेली की कैंडल ने। ये वो साइंस थी, ये वो लॉजिक थी, ये वो रीजन थी जिस वजह से आज मैंने मेयर्स चैम्बर में 100% क्लियरली बोला हुआ था कि नजरें हम इन लोज पे रखेंगे, डायरेक्शन ये होनी चाहिए, और अल्लाह के करम से वो हो गया। देख रहे हो पीछे कितनी बड़ी साइंस है, कितनी एल्गोरिथमिक कंफर्मेशंस हैं। उसके बाद सिर्फ इतना भी काफी नहीं। ठीक है, यहां पे एक और आपको कंफ्यूजन आएगी कि अब्दुल्ला भाई वो सब तो चलो ठीक हो गया, लेकिन S&P में भी तो ब्लैक होल है। ये न्यू वीक ओपनिंग गैप और ये न्यू वीक ओपनिंग गैप कुछ ना कुछ ओवरलैपिंग हो रही है, और ये उसके अंदर न्यू वीक ओपनिंग गैप बना हुआ। S&P की जो कल की डेली की कैंडल थी वो तो इसके 50% पे रुक रही है, उसने तो इसको फेल नहीं किया। हम क्या करें, किधर जाएं, कहां जाके सर मारें अपना। ऐसे केस का जवाब मैं आपको पहले ही डॉलर से दिखा चुका हूं कि डॉलर नीचे आने के लिए कोई विलिंगनेस शो नहीं कर रहा था, और फिर डॉलर ने जब ये बेयरिश बैलेंस प्राइस रेंज 1 आवर में बनाई, हम वेट कर रहे थे कि डॉलर वापस इसके अपर 50% में जाए। 9:30 ये है, 9:30 के टाइम 15 मिनट में अगर देखें तो डॉलर इसके अपर 50% में आया, ब्लूइश सा एरिया, थोड़ा बहुत नीचे गया, वापस अपर 50% में आ गया। डॉलर इंडिकेट कर रहा है कि वो बुलिश है। लॉन्ग टर्म शॉर्ट टर्म को छोड़ दें, फिल वक्त की बात हो रही है, सेशन के लिए डॉलर बुलिशनेस शो कर रहा है। उधर से शटडाउन हट गया, उधर से डेली की नैस्डैक की कैंडल ने इस ग्रे पूल्स जो कि एक हर्डल था उसको उसके लोअर 50% में आके फाइनली बॉडी क्लोज कर दी है। अब हम कहीं ना कहीं कह सकते हैं कि यूएस की स्टॉक मार्केट और डॉलर फिर से ऑपोजिट हो सकते हैं। बेस्ट केस यही होता है कि ये दोनों ऑपोजिट चलें। ओवरऑल डॉलर तो शो कर रहा था कि वो नीचे जाने के मूड में नहीं है। हाँ, वो ये जो डेली का बेरिश गैप है उसके 50% ने उसको रोका हुआ, लेकिन वो वहां से रिजेक्ट होके जब ये डेली की कैंडल क्लोज होती है, यहां पे बुलिश एफईजी बनते हैं, वो उस बुलिश एफईजी में भी नहीं जा पा रहा, और फिर जो 1 आवर में बैलेंस प्राइस रेंज बन रही है वो उसके अपर 50% में जा रहा है। तो अगर इसने ये नहीं भी फेल किया ब्लैक होल जिस तरीके से नैस्डैक ने किया, S&P का तो नीचे भी एक न्यू वीक ओपनिंग ऐप पड़ा हुआ है ना, तो उसने तो सिर्फ ऊपर वाला एक तो देखें, उसने ये वाला न्यू वीक ओपनिंग ऐप तो फेल कर दिया। इस न्यू वीक ओपनिंग ऐप के नीचे बॉडी क्लोज हो गई, हाँ, लेकिन ऑब्वियसली ये बड़ा सा न्यू वीक ओपनिंग ऐप है, उसके 50% पे के आसपास बॉडी रुक रही है और नीचे भी पड़ा हुआ है, तो कंफर्मेशन आपको डॉलर दे रहा है, लेकिन इतना भी काफी नहीं है, इतना भी काफी नहीं है। हम मजीद कंफर्मेशन की तरफ जाएंगे, जो मैं आपको मेयर्स चैम्बर के लेक्चर की सर्जरी करके दे रहा हूं आज के, फ्री ऑफ कॉस्ट। इतनी डिटेल में तो मेयर्स चैम्बर वालों को खुद नहीं पता, लेकिन मैं जिस किस्म का लेक्चर उनको देता हूं उनको ये सब नजर आ रहा होता है। हाँ, फिर जब मैं सर्जरी करने बैठता हूं तो वो तो फिर मैं अल्लाह के करम से सिर्फ मैं ही करके दे सकता हूं आपको। वहां पे इतना टाइम नहीं होता कि मैं ये सारा भाषण आपको सुनाने लग जाऊं। वो 5-10 मिनट का लेक्चर होता है, 9-10 मिनट का, उसके अंदर आपको सारी गेम बतानी होती है, और अल्लाह के करम से सारी गेम आप तक पहुंच जाती है। ठीक है, होता उसमें भी यही सब है। यहाँ पे आके यूट्यूब पे आके तो मैंने ऑब्वियसली फजूल बातें भी करनी होती हैं, अपना भी टाइम जो है वो किसी तरह निकालना होता है तन्हाई से भागने के लिए, और आप लोगों का वक्त भी बर्बाद करना होता है। जो रही सही कंफ्यूजन अब रह गई है, ठीक है, वो आपको छोटे टाइम फ्रेम्स क्लियर करेंगे। 4 आवर में अगर हम चलते हैं, बेयरिश गैप, बुलिश गैप, बैलेंस प्राइस रेंज, ये जो मार्केट ऊपर गई है
इस बैलेंस प्राइस रेंज पे अगर हम कोऑर्डिनेट्स लगा देते हैं तो उसके टू द टेक लोअर कोऑर्डिनेट तक गई थी, वहां से रिजेक्ट होकर रिवर्स हो रही थी। एल्गोरिथमिक सिग्नल के मार्केट इस लिक्विडिटी को किल करने के चक्रों में ऊपर से आपको डेली का टाइम फ्रेम बता रहा है कि वो ये जो इतना बड़ा ब्लैक होल था उसको तोड़ दिया मार्केट ने। हाँ ठीक है, उसकी रेंज से बाहर बॉडीज क्लोज नहीं हुई थी ये वाली बॉडी, लेकिन इसका 50% तो स्ट्रांगली फेल हो गया ना। ऊपर से न्यूज आ रही है कि शटडाउन हट गए मार्केट में। आप ये शटडाउन हटने का मैं फिर से बता रहा हूं, ये मतलब नहीं है कि आप बस लॉन्ग कर दो, क्योंकि इस तरह तो हर बंदा लॉन्ग कर रहा होगा। सबको लग रहा होगा कि जब शटडाउन हुआ था, लगा था गवर्नमेंट शटडाउन हुआ था तब क्रैश आया था, शटडाउन हटा है तो पंप आना चाहिए। ओ नहीं भाई, इस तरह नहीं होता। आप देखो कि उससे पहले एल्गोरिदम आपको शो क्या कर रहा है। वो जो शटडाउन हटा है उसके बाद आपने ये एक्सपेक्टेशंस नहीं रखनी कि मार्केट में पंप ही आना है, आपने ये एक्सपेक्टेशंस रखनी है कि मार्केट में कोई डायरेक्शन अब इजीली सेट हो सकती है। लॉजिक को समझें, साइंस को समझें, ये मार्केट्स इतना इजी नहीं है, लेकिन मेरी अपनी तरफ से पूरी कोशिश है कि मैं जितना इजी करके दे सकूं आपको दे दूं। इतना इजी करके दे रहा हूं, फिर बीच में जाहिर सी बातें इधर उधर की बातें करके आपका टाइम तो जाया करूंगा ना, क्योंकि यहाँ पे जो लोग मुझे सुनने आते हैं वो बेसिकली लेक्चर सुनने नहीं आते, वो मेरी आवाज सुनने आते हैं, गपशप सुनने आते हैं। बीच में उनको लेक्चर मिल जाता है, वो ठीक है, सोने पे सुहागा हो जाता है। तो बात तो सारी मोहब्बतों की होती है, ठीक है। एल्गोरिथमिक इंडिकेशन, चलें जी, ये भी काफी नहीं है। आप समझ रहे हैं कि कितनी कितनी जगहों से हम कंफर्म करते हैं। और ये आप हैरान हो रहे होगे कि अब्दुल्ला भाई आप इतनी कंफर्मेशंस के बाद कोई सिग्नल बनाते हैं अपने लिए, मेयर चैम्बर के लिए, आप सबके लिए। एक तरफ आप कहते हैं कि ये कुछ भी नहीं है, जो टीजीएस का कंटेंट है वो समुंदर है, ऐसा ही है, ये कुछ भी नहीं है। टीजीएस के निस्बत यहां पे जो मैं भाषण दे रहा हूं ये 5% होगा। आपके दिमाग की तारें हिल गई होंगी ये बात सुन के कि इतना डिटेल्ड लेक्चर, इतना कुछ है इसमें, ये सिर्फ 5% है। ऐसा ही है, यही हकीकत है। इस बारे में बात करना शुरू कर दी तो आपके दिमाग की तारें बहुत ज्यादा हिल जाएंगी, इसीलिए आगे चलते हैं। नजरें इस तरफ क्यों थी आज? मैंने मेयर चैम्बर के लेक्चर में बोला हुआ था कि हमारी नजरें इस तरफ हैं। क्यों? इतना कुछ तो बता रहा हूं, लेकिन इधर ही क्यों? क्योंकि ये लिक्विडिटी है। क्लोज प्रॉक्सिमिटी में रिलेटिव इक्वल लोज हैं, जो कि रिटेल को सपोर्ट लगती है, डिमांड जोन लगती है। तो इसके नीचे स्टॉप लॉसेस हैं, जिन्होंने लॉन्ग किया हुआ यहां पे वापस आ रही है मार्केट, फिर ये फेक मूव ऊपर का दे के शो करा रहे हैं कि स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है, लॉन्ग कर दो, लॉन्ग कर दो, लॉन्ग कर दो। शटडाउन भी हट गया, आज तो मार्केट में पंप आएगा। मैंने मेयर चैम्बर में इस बैलेंस प्राइस रेंज को लेके एक और चीज भी बोली हुई थी, जो मैं यहां पे नहीं बोल रहा अभी। आपको शायद बहुत गुस्सा आ गया वो ये सुन के, है ना? जो कुछ फ्री में सिखा रहा हूं वो सुन के खुशी नहीं हो रही, ठीक है? तो सब यहां पे लॉन्ग कर रहे थे बैठ के, इसलिए यहां पे नजरें थी, इसीलिए हमारा बायस शॉर्ट का था। लेकिन ये भी काफी नहीं है, हमें मजीद कंफर्मेशन चाहिए। आए आपको फ्री में लेके चलते हैं 1 आवर के टाइम फ्रेम में। 4 आवर का वो सब कुछ आपने याद रखना है। 1 आवर में स्पेसिफिकली एक बैलेंस प्राइस रेंज। अब देखिए, पीछे से वो सारी कहानी जो मैंने आपको सुना दी, मैं उम्मीद करता हूं कि आपको फ्री में वो सब समझ आ गई होगी, लेकिन आपको शर्म फिर भी नहीं आई होगी, क्योंकि आपने ना तो लाइक किए ना ही सब्सक्राइब किए। सब समझ आ गई है, सिर्फ जो नहीं आ रहा वो शर्म है। काश शर्म भी आ जाती। इतना कुछ कंफर्म होने के बाद भी अभी भी कुछ भी कंफर्म नहीं। अज्यूम यही किया करें कि अभी भी कुछ भी कंफर्म नहीं है, मजीद कंफर्मेशन चाहिए, मजीद कंफर्मेशन चाहिए। कैसे मिलेंगी? क्यों नहीं मिलेंगी? 1 आवर में चलते हैं। नैस्डैक का ये जो बेयरिश एफईजी है, ये मैंने मेयर चैम्बर वालों को मार्क करवाया हुआ था। नीचे टाइम पे नजर रखें, 6 AM। यहां पे ये इसके ऊपर 50% में फिर रहा है, जो कि अच्छी बात नहीं है नीचे जाने के लिए, लेकिन 6 AM से हमें क्या लेना देना? ये तो कोई सेशन ही नहीं है। लंदन सेशन भी 1 AM to 5 AM होता है,
7 AM लोअर 50% में आ गया, 8 AM इसकी रेंज से ही बाहर आ गया। बहुत अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात है कि जो बेयरिश एफवीजी बुलिश पे शिफ्ट हो गया था क्योंकि बॉडीज उसकी रेंज से बाहर यहां पे क्लोज हो गई थी, वो एफवीजी वापस अपने रोल पे आ गया। ऐसे एफवीजीज को रिक्लेम्ड एफवीजीज कहते हैं। ये रिक्लेम्ड बेयरिश एफवीजी बन रहा है, बहुत अच्छी बात है। ये भी काफी नहीं, हमें मजीद कंफर्मेशन चाहिए अगर शॉर्ट करना है, जो कि हमने किया था। मैंने अपनी ट्रेड दिखाई थी मेरे चैम्बर को और टीजीएस वालों को, बताया हुआ था कि बायस क्या है अल्लाह के करम से। उसके सिर्फ ये नहीं बताया हुआ था, वो पूरी लॉजिक थी जो कि मैं आपको एक्सप्लेन कर रहा हूं। ब्लैक होल इफेक्ट किस लेक्चर में मैंने इसलिए बोला था कि इसमें मार्केट कमेंट्री भी हो। ये काफी नहीं है कि ठीक है जी अब इस बेयरिश एफईजी को रिक्लेम किया जा रहा है, पीछे से वो जो सब मैंने सुना दिया वो सब कुछ इंडिकेट कर रहा है कि मार्केट बेयरिश है, डॉलर बुलिश जा रहा है, तो ठीक है शॉर्ट कर दो। नहीं, ये भी काफी नहीं है। S&P की ये जो बैलेंस प्राइस रेंज है 1 आवर की, बेयरिश एफईजी बुलिश एफईजी, ये फेल हो गई थी, ये बुलिश पे शिफ्ट हो गई थी, ऊपर बॉडी क्लोज होगी बुलिश, वापस नीचे आ रही है, अपर 50% में खतरा है। 8 AM की कैंडल इसके लोअर 50% में आके बॉडी क्लोज कर दी। इसको मैं आप लोगों को 15 मिनट की नजर से दिखाता हूं कि जब मैं मेयर चैम्बर के लेक्चर बना रहा था तो उस टाइम पे क्या चक्कर था। ये टाइम देखिए 8:30 AM, ठीक है, ये तकरीबन न्यूयॉर्क का यही टाइम होता है जब मैं मेयर चैम्बर का लेक्चर बना रहा होता हूं। ठीक है, जब मैं लेक्चर बना रहा था तब तक सिनेरियो कुछ इस तरीके से था। ये 15 मिनट का टाइम फ्रेम है, ये बैलेंस प्राइस रेंज 1 आवर से निकल के आ रही है, 15 मिनट की बॉडीज ऊपर क्लोज होंगी, वापस नीचे आ रही है, तो ऑलमोस्ट इस बैलेंस प्राइस रेंज के 50% पे बॉडीज रुक रही हैं। मैं उस लेक्चर में कह रहा था कि वापस इसको इसके लोअर 50% में आना चाहिए। ये जो बैलेंस प्राइस रेंज है जो कि बुलिश पे शिफ्ट हो गई, ये वापस बेयरिश पे आना चाहिए, इसे रिक्लेम्ड बेयरिश बैलेंस प्राइस रेंज बनना चाहिए। जबकि जो ये था नैस्डैक था, इसका अगर मैं आपको 15 मिनट का टाइम फ्रेम दिखाऊं तो नैस्डैक तो 8 AM, 8:15 AM, 8:30 AM वो तो इस बेयरिश एफईजी के बॉटम पे वैसे ही आ चुका था। तो नैस्डैक कंफर्म कर रहा था ना, S&P ने अभी तक नहीं किया था। और फिर नैस्डैक में ये एफईजी था, S&P में ये बैलेंस प्राइस रेंज थी। बैलेंस प्राइस रेंज ज्यादा स्ट्रांग होती है। अब्दुल्ला भाई, ये बैलेंस प्राइस रेंज नैस्डैक में भी तो थी, बिल्कुल थी, साइज में छोटी है। ये बेयरिश एफईजी साइज में बड़ा है, इसकी रेंज के अंदर ये बैलेंस प्राइस रेंज बन रही है। डायमंड है, उठा लें। ला भाई, ये तो आप सब कुछ तो यूट्यूब पे फ्री में सिखाते हैं आके, ये सब आप मेयर चैम्बर में दे के बेच भी तो सकते थे। मेयर चैम्बर वालों को पता है कि उनका लेक्चर इतना डिटेल नहीं होता जो कुछ मैं आपको यूट्यूब में फ्री में दे रहा हूं। मैं आपको YouTube पे इतना कुछ फ्री में इसलिए दे रहा हूं कि अगर आप मेयर चैम्बर नहीं ज्वाइन कर सकते, जिसके चार्जेस मेरे हिसाब से फ्री ऑफ कॉस्ट है, 5,000 रुपया पर मंथ है, यहां पे इतना डिटेल में मैं इसलिए दे रहा हूं क्योंकि आपके पास न्यूयॉर्क सेशन से पहले लेक्चर नहीं आता और रोजाना लेक्चर नहीं आता यूट्यूब पे। तो जब मेरा दिल करता है मैं तब आता हूं, तो एटलीस्ट जब आया हूं तब तो अपना हक अदा करके जाऊं। आप मेरे पे डिपेंडेंट होने के बगैर इन मार्केट्स में परफॉर्म कर सको। मेयर चैम्बर में भी आप मेरे पे डिपेंडेंट नहीं हो रहे भाई। मेयर चैम्बर एक ऐसी मेंटोरशिप, एक ऐसी कम्युनिटी है जहां पे तुम्हें सिग्नल तो मिलता है लेकिन डिसीजन मेकर आप खुद होते हो। इंडिपेंडेंट ट्रेडिंग की जो वाइब है वो मेयर चैम्बर में आपके पास रहती है।
ٹھیک ہے میں آپ کو انالیسس دیتا ہوں, لیکن میرا لیکچر آنے سے پہلے, میرٹ چیمبر کا جو لیکچر ہوتا ہے وہ آنے سے پہلے آپ اپنا انالیسس کر کے بیٹھا کرو. پھر جب میرا لیکچر سنو تو دیکھو کہیں آپ نے کچھ غلط تو نہیں کیا. کچھ غلط کیا تو اس کو ٹھیک کر لو, کچھ نہیں سمجھ آ رہی میرے لیکچر کا ویٹ کر لو. اسٹل ایٹ دی اینڈ آپ بٹن خود دباؤ گے, ٹریڈ خود کرو گے, ڈیسیژن آپ خود لو گے, لانگ کرنا ہے شارٹ کرنا ہے. میرے لیکچر کی آپ کو سپورٹ اس طریقے سے ہوگی کہ ان مارکیٹس کو ریڈ کرنے کا ریئل طریقہ, رائٹ طریقہ, جو کچھ آپ یوٹیوب پہ سیکھ چکے ہو اس کی پریکٹیکل اپلیکیشن کیا ہے, امپلیمنٹ کیسے کرنا ہے اس کو چارٹس میں روزانہ کی بیسس پہ. اسی طریقے سے جو بھاشن میں نے آپ کو یہاں پہ 1.5 گھنٹے میں سنایا ہے وہ 10 منٹ میں وہاں پہ میں نے آپ کو دیا ہوتا ہے. سمجھ رہے؟ یوز آپ اس بیلنس پرائس رینج کو بھی کر سکتے تھے نیسڈیک کی, مسئلہ کوئی نہیں ہے, مسئلہ کوئی نہیں ہے. لیکن کوشش کیا کریں کہ ایسی چیزوں کو یوز کریں جو آپ کو زیادہ کنفرمیشن دے. جس طرح یہ سائز میں بڑا ہے, اس کو فیل کرے مارکیٹ, اس کے لوور 50% میں ہے جو کہ آ گیا تھا. ایس اینڈ پی تو نہیں آیا تھا نا, یہ تو 1 آور کا ٹائم فریم ہے. 15 منٹ میں ایس اینڈ پی تو اس طریقے سے پھر رہا تھا. ابھی میں جب لیکچر بنا رہا تھا, یا تک مجھے یاد پڑتا جب میں لیکچر بنا رہا تھا یہ نیچے کا موو نہیں آیا ہوا تھا. میں نے انہیں لیکچر میں بولا تھا کہ ایس اینڈ پی کو اپنی اس بیئرش بیلنس پرائس رینج کے لوور 50% میں جانا ہوگا. میں نے بولا تھا یہ فیل ہونی چاہیے, اوپر سے نیچے واپس جائے. اگر یہ ہو جائے تو پھر ہماری نظریں لوز کی طرف ہوں گی, جو کہ 1 آور میں آپ کو کچھ اس طریقے سے دیکھ رہے ہیں, ان لوز کی طرف. سیدھا سیدھا سگنل ہے. اس میں کیا ہے, کیا مشکل ہے اس میں؟ آپ یہ کام خود بھی کر سکتے ہیں, آپ کو ضرورت نہیں ہے میرٹ چیمبر جوائن کرنے کی. آپ خود کریں یہ کام, آپ کر سکتے ہیں. اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ میرٹ چیمبر افورڈ نہیں کر سکتے, آپ بہت کچھ مس کر رہے ہیں, تو میں آپ کو یہاں یوٹیوب پہ آگے فری میں بھی تو بتا رہا ہوں نا کہ میں ان کو کیا دے رہا ہوں, مزید ڈیٹیلنگ کے ساتھ. کون کہتا ہے کہ میں یوٹیوب کی کمیونٹی کو بھول گیا ہوں؟ کون کہتا ہے کہ میں فری ٹیچنگز کو بھول گیا ہوں؟ کہنے والے تو بہت کچھ کہیں گے. بھائی تم جو یہ لیکچر سن رہے ہو, تم جانتے ہو نا کہ تمہیں بھولا نہیں ہوں میں, پیارے بھائی اور پیاری بہن. ٹھیک ہے, آپ البتہ بھول گئے ہو, نہ لائک کرتے ہو, نہ دعا دیتے ہو, نہ سبسکرائب کرتے ہو, پتہ نہیں کیا ہی کرتے ہو. ٹھیک ہے, تو یہ لوور 50% میں آ گئی مارکیٹ, پھر سے اوپر گئی. ٹھیک ہے, پھر سے اوپر گئی. لیکن یہ جب میں لیکچر بنا رہا تھا میں کہہ رہا تھا کہ اس کے لوور 50% میں مارکیٹ کو آنا چاہیے, یہ آ گئی تھی. اب یہ فیک مووز دے رہے ہیں, لوگوں کو ڈرا رہے ہیں, لیکوڈیٹی کا ہنٹ کر رہے ہیں یہ ہائی فیل کر کے. یہاں پہ کچھ رہ نہ جائے اس لیے ایک اور چیز بھی بتا دیتے. میں نے میرٹ چیمبر میں یہ بھی بولا تھا کہ یہ جو ریلیٹیو ایکول ہائیز ہے, یہ اسموتھ ہائیز, ان میں سے ایک ہائی 9 PM کا ہے, نیچے ٹائم پہ نظر رکھیں, یہاں پہ ایشین سیشن کا ہائی ہے. یہ مارکیٹ نے کل کر دیا, لیکوڈیٹی کل کر دی, اس کے بعد یہ ہائی بنایا تو یہ لانگ ٹرم ہائی بن گیا نا. اس نے لیکوڈیٹی کل کر دیا. اب یہ ہائی فیل ہونے کا کیا جواز بنتا ہے؟ کوئی جواز نہیں بنتا اگر مارکیٹ نے نیچے جانا. میں نے بولا تھا کہ یہ ہائی فیل ہونے کا کوئی لاجک نہیں ہے, ہونا نہیں چاہیے فیل. اوپر سے ایس اینڈ پی نے بھی, ٹھیک ہے, اس لیکوڈیٹی کو کل کیا, یہ ایک لانگ ٹرم ہائی بنایا. یہاں پہ وہ ایک ایس ایم ٹی ڈائیورجنس کا فیکٹر تھا کہ ایس اینڈ پی نے یہ جو لیکوڈیٹی ہے, سوری یہ والا جو ہائی ہے وہ نیسڈیک کا یہ والا ہے, ٹھیک ہے, 2:45 AM لنڈن سیشن میں جو ہائی بنا. نیسڈیک نے فیلئر سوئنگ دیا, وہ اس ہائی کو فیل نہیں کر پایا. ایس اینڈ پی نے اس ہائی کو فیل کر دیا جو 2:45 AM پہ بنا تھا. کریک ان کو ریلیشن, ایس ایم ٹی ڈائیورجنس. آلریڈی ہم مارکیٹ سے بیئرشنس ایکسپیکٹ کر رہے ہیں, تب یہ چیز آپ کو فائدہ دے گی. صرف یہی دیکھنے بیٹھ جاؤ گے آپ پزل ہو جاؤ گے. یہ ہونے کے بعد بھی مارکیٹ اوپر جا سکتی ہے.
ہم پہلے سے بیئرشنس ایکسپیکٹ کر رہے ہیں مارکیٹ میں. اس کی ریزن کیا ہے؟ وہ جو پیچھے میں نے آپ کو 1.5 گھنٹہ بھاشن دیے. پھر یہ بھی نظر آ رہا ہے کریک ان کوریلیشن. یہ ہائر ہائی بنا رہا ہے, یہ لوور ہائی بنا رہا ہے. پھر اس کے بعد صرف اس پہ بھی ہم ریلائی نہیں کر رہے, ہم کہہ رہے ہیں کہ ایس اینڈ پی یہ جو بیلنس پرائس رینج ہے اس کو بھی نیچے کی طرف فیل کرے. صرف یہ نہیں ہے کہ جی نیسڈیک نے یہاں پہ ہائر ہائی نہیں بنایا, ایس اینڈ پی نے بنا لیا تو مطلب کہ مارکیٹ ویک ہے, اوپر نہیں جا پا رہی, دونوں میں سے کوئی ایک اوپر والا ہائی نہیں کل کر سکا. صرف یہ کافی نہیں ہے, ایک کنفرمیشن ہے. یہ بھی دیکھ لو کتنی کنفرمیشن ہیں فری میں, فری آف کاسٹ. کوئی پیسے نہیں چارج کیا آپ سے اس لیکچر کے, آپ فری میں سن رہے ہو, سمجھ بھی رہے ہو, مزہ بھی آ رہا ہے, شغل بھی لگ رہا ہے, لعنت بھی بھیج رہے ہو میرے پہ, ہے نا. تو یہاں پہ جب اس نے آ کے نیچے اس بیلنس پرائس رینج کے نیچے باڈی پریزنٹ کی, اب الگوریدم گھنٹیاں بجا رہا ہے کہ گیم آن ہے. اس لکوڈیٹی کی طرف جس کا میں آپ کو ٹائم سے پہلے اس کریش سے پہلے بول کے گیا تھا کہ ہماری نظریں اس لکوڈیٹی پول کی طرف ہیں. کیا سمجھے اس لیکچر میں؟ کتنے $1 ملین کا یہ لیکچر ہونا چاہیے؟ آپ مجھے یہ کمنٹس میں لازمی بتائیے. آپ تبھی بتا پائیں گے جب آپ نے پورا لیکچر سنا ہوگا. تو بہت کم ہی کمنٹس ہوں گے جو بتا پائیں گے کہ کتنے $1 ملین کا یہ لیکچر ہونا چاہیے. کیونکہ ایسے لیکچر جو ہیں یہ اللہ کے حکم سے, اگر اللہ کو منظور ہوا, آپ کی زندگیاں بدل سکتے ہیں. کیونکہ اس لیکچر میں میں نے پوری مارکیٹ کا انجن کھول کے رکھ دیا. یہی میرا چیمبر ہے, لیکن ٹائم سے پہلے لیکچر آتا ہے اور روزانہ آتا ہے. جتنی اللہ نے ہمت دی ہے, جتنا اللہ نے حوصلہ دی ہے, ابھی جوان ہے, ابھی حوصلہ ہے, ابھی کر سکتے ہیں, ابھی کر رہے ہیں آپ لوگوں کے لیے اللہ کے فضل سے. جب تک کر سکے کریں گے, ٹھیک ہے. کل کو ہم نے بھی بوڑھے ہونے اگر زندگی رہی تو ہم بھی مائیکل بن جائیں گے. ابھی بھی ہم مائیکل ہی ہیں. ابھی کون سا ہم فری میں نہیں سکھا رہے, پہلے کون سا فری میں نہیں سکھایا. ٹی جی ایس یا میئرس چیمبر سے پہلے کون سا فری میں نہیں سکھایا. ٹی جی ایس یا میئرس چیمبر آنے کے بعد کون سا میں نے فری ٹیچنگز چھوڑ دی. اب میں چاہوں تو میں فری ٹیچنگز دینا چھوڑ دوں. اگر میں نے اپنے یوٹیوب چینل کو گرو کرنا ہے, اس کے تو بہت سارے طریقے ہو رہے ہیں. بہت سارے جو تمہارے باقی مینٹورز کیا کرتے ہیں, پوڈ کاسٹ کر لیا, ٹھیک ہے, ویڈیو بنا لی, رینٹ کا پرائیویٹ جیٹ لے لیا, وہ دکھانے لگ گئے لوگوں کو. ٹیچنگز کون دیتا ہے آ کے اس طرح؟ کیونکہ وہ فطرتاً ٹیچرز اور مینٹورز نہیں ہیں. میں فطرتاً ایک ٹیچر اور ایک مینٹور ہوں بھائی. ہاں میں چاہتا ہوں کہ میرا جو یوٹیوب چینل ہے وہ 1 لاکھ سبسکرائبرز پہ جائے, دل سے چاہتا ہوں, بہت خواہش ہے. اگر آپ پیار کرتے ہو مجھ سے تو آپ لوگ اپنے پچھواڑے کا زور لگاؤ گے, غلط زبان کے لیے معذرت خواہ ہوں, لیکن اگر آپ پیار کرتے ہو اپنا آگے پیچھے کا زور لگاؤ گے اس چینل کو 1 لاکھ سبسکرائبرز پہ لے کے جانے کے لیے. آپ لوگ ٹک ٹاک پہ, انسٹا پہ, ٹھیک ہے, چینلز اپنے اکاؤنٹس بنا سکتے ہو میرے نام سے, جس طرح میرے بہت سارے اسٹوڈنٹس نے بنائے ہوئے ہیں. میں سب کے دیکھتا ہوں ماشاءاللہ, ٹھیک ہے. آپ وہاں جا کے اس چینل کو پروموٹ کر سکتے ہو. آپ بہت کچھ کر سکتے ہو اگر آپ کرنا چاہو, اگر آپ کے اندر ضمیر ہو. میرے 1 لاکھ سبسکرائبر سے آپ کا کوئی نقصان نہیں ہوگا یا مجھے کوئی فائدہ نہیں ہوگا. یہ ایک خوشی ہے, ایک اچیومنٹ ہے, ایک زندگی میں ایک گول ہے بس. obviously 1 لاکھ سبسکرائبرز کے بعد خواہشیں ہوں گی کہ جی 1 ملین سبسکرائبرز ہو جائیں. انسان کی خواہشیں کبھی مرتی تھوڑی ہیں. یہی تو سارا مسئلہ ہے. خواہشیں مر جائیں تو پھر تو زندگی میں سکون نہ آ جائے, ٹھیک ہے, لیکن خواہشیں مر جائیں تو پھر نظام قدرت آگے, یہ جو دنیا کا نظام ہے یہ چلے گا کیسے؟ لیکن فی الحال تو خواہش یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کرے انشاءاللہ جلد از جلد 1 لاکھ 100 کے سبسکرائبرز ہو جائیں. تو بہرحال میرے خیال سے اس لیکچر کا حق ادا ہو گیا ہوگا. نہیں ہو سکا تو میں معذرت خواہ ہوں, میں شرمندہ ہوں. میں نے آپ کو کس خوبصورتی کے ساتھ ہائر ٹائم فریم سے اٹھا کے لوور ٹائم فریم پہ لے کے آیا. میں آپ کو کس خوبصورتی کے ساتھ بتایا کہ بلیک ہول ایفیکٹ کیا ہوتا ہے. میں نے آپ کو کس خوبصورتی کے ساتھ بتایا
کہ کیا ہونے کے بعد مارکیٹ سے اسموتھنس کی ایکسپیکٹیشن لگائی گئی. ابھی بھی آپ اگر S&P کو دیکھو تو یہ کیا کر رہا ہے, یہ بار بار اس بلیک ہول کی رینج میں آ رہا ہے. آج یہ نیچے گیا, یہ آخری جو نیو ویک اوپننگ آیا تو اس کی رینج سے باہر گیا, واپس اڑتا ہوا اندر گیا. یہ دیکھو, یہ دیکھو واپس اس بلیک ہول میں آ گئے. آگے کیا ہوگا, اب کیا کریں, انشاءاللہ آپ کو بتائیں گے میئرس چیمبر میں. ابھی تک کے لیے جو مارکیٹ میں ہوا, میں نے دل کھول کے بغیر کسی کنجوسی کے بغیر کوئی بات چھپائے, ایون جو باتیں میں نے میئرس چیمبر کے لیکچر میں ایکسپلین نہیں کی وہ میں نے یہاں پہ آ کے یوٹیوب پہ فری آف کاسٹ ایکسپلین کی. میں امید کرتا ہوں آپ کو اچھا لگا ہوگا, مزہ آیا ہوگا. اپنا خیال رکھیں, اللہ تعالیٰ آپ سب کو خوش رکھے, آباد رکھے. آپ میں سے بہت سارے لوگوں کی آنکھیں نم ہو گئی ہوں گی کہ لیکچر ختم کیوں ہو رہا ہے. عبداللہ بھائی آپ بولتے جاتے اور ہم آپ کو سنتے جاتے, آپ پلیز کوئی ٹیچنگ نہ دیں, آپ صرف بولتے رہیں. لیکن میں بھی انسان ہوں, AI ہوں, لیکن آرٹیفیشل انٹیلیجنس کو بھی چارجنگ کی ضرورت ہوتی ہے. تو ملتے ہیں انشاءاللہ پھر کبھی, تب تک لیے اپنا خیال رکھیں. اللہ حافظ, خدائے پامان.